أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ कैसे हैं सब؟ میں ٹھیک، آپ کیا ہوں؟ अल्हम्दुलिल्लाह। मबरूक टू होल फैमिली। परीक्षा ने इतनी बड़ी अचीवमेंट अचीवमेंट ली। मुझे बहुत खुशी हुई, मैंने देखा, मैंने अपने बच्चों को भी दिखाया और अब मैं शायद अपने स्टूडेंट को भी दिखाऊंगी। جی تھینک یو۔ हाँ, तो मैंने देखी सबसे पहले खुद। सब बहुत खुश हैं تھینک یو۔ इसलिए कि इतनी सी कोई पाकिस्तानी बच्चा जो है इतना करे तो, और फिर ये भी पढ़ रहे हैं, वो भी कर रहे हैं, स्कूल भी कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं माशाल्लाह। तो आपके अम्मी अबू को मुबारक हो बहुत ज्यादा। جی تھینک یو۔ शुरू करते हैं इंशाल्लाह। परीक्षा कहाँ है? میں ادھر۔ इधर ही है। अच्छा। جی अच्छा, कैसा लगा आपको? है? بہت اچھا لگا۔ अच्छा लगा ना? हाँ, ऐसी मोटिवेशन मिलती है ना आगे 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 जाने की इंशाल्लाह। तो अभी मैं भी आपके साथ और मजीद मेहनत करूंगी थोड़ी, ठीक है, ताकि आप एकदम स्टार बन जाए। सही है? جی सही है ना कुरान में भी? और अल्लाह ताला جی मदद फरमाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा, आज हमने यहाँ से पढ़ना है बिरूहिल कुदस से, ठीक है ना? तो आप यहाँ परीक्षा थोड़ा पढ़ें। हम्म, بسم اللہ الرحمن ہم اس پر نہیں ہے، ہم اس आगे سے है? آگے۔ आगे है? جی यहाँ से नहीं? نہیں، اس سے بھی آگے۔ हम्म। अच्छा, ये वुल्फ पढ़ लिया था हमने, ठीक جی है, جی सही है। पता नहीं ये पीछे क्यों खोल देता है, आई डोंट नो। अच्छा, جی ये वाला पढ़ना نہیں، है? اس سے آگے۔ इससे भी आ गया है। अगर आप लोग रिपीट ना करें तो आपको भी याद ना रहे। جی اس سے بھی آگے ہے۔ हाँ, बेसमा भी اچھا، पढ़ा اس दिया سے था मैंने, جی اس سے अलकापिरीना। بعد यहाँ से جی یہ पढ़े? پڑھا۔ यहाँ से جی शुरू। अच्छा, अन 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 क्या होता है? अन लन हुरूफ नासबा में से होता है। جی मुजारे को क्या करते हैं? पेश गिरा के और मंसूब करते हैं, जबर देते हैं। جی अगर यफ उलू लिखा हुआ है तो आई यफ क्या हो जाएगा? यफ अल्लाह हो जाएगा, लास्ट लेटर पे पेश गिरा के जबर दे देंगे। جی अच्छा, अब यहाँ पर क्या हुआ है? यहाँ पर तो पेश नहीं थी, यहाँ पे तो नून थी ना। جی تو گر جائے گا۔ हाँ, ये गिर जाएगा तो फिर जब हम ये गिराते हैं तो फिर ये अलिफ भी ऐड करते हैं, جی ताकि ये दोनों लफ्ज आपस में मिक्स ना हो जाए। तो ये बीच ہوں में एक क्या बाउंड्री बन जाता है। तो आई यकफुरू इसका मीनिंग क्या है? अन And that हम्म yakfuru, they disbelieve. हम्म Bima, with what? हम्म Anzala, he sent down or revealed. हम्म Allahu, Allah, sorry, yeah, Balian, I think, bagyan due to due to rebellion. हम्म And that Yunazila, he sends down. Allahu, Allah, min, from, Fazlihi, his bounty, हम्म ala, upon, man, whom. मन। अच्छा, मैं यशाऊ में बात, ये बहुत ही खूबसूरत आयत है, इतनी खूबसूरत आयत है कि अब मैं आप उसको मीनिंग बताती हूँ ना। आई यकफुरू बिमा अनजलल्लाह, के वो कुफर करते हैं, बिमा अनजला, साथ उस चीज के जो अल्लाह ने नाजिल की। और कुफर क्यों करते हैं? बिकॉज ऑफ देयर, उनके अंदर जो छुपा हुआ है ना, नफरत छुपी हुई है, उसकी वजह से। जी हसद, बुग़्ज़, सरकशी, एरोगेंट, जो भी चीजें उसमें इस बगियन में आ जाती हैं। जी ठीक है। आई यूनज़ल, अब वजह किस चीज पे वो करते हैं, कुफर क्यों करते हैं? जो अल्लाह ने उतारा, जो भी अल्लाह ने उतारा बगियन, आई यूनज़िल अल्लाहु मिन फदली, हम्म ठीक है ना? जी दैट ही सेंट डाउन अल्लाह मिन फदलिही अल्लाह मन। अच्छा, अब ये है कि अल्लाह जो है वो तो जहां चाहते हैं उतारते हैं ना अपना फजल। हम्म ठीक है, जिसको जो जिसकी तरफ जो अल्लाह ने फेवर करना होता है उसी को करते हैं। जी तो हमें इससे क्या सबक मिलता है कि किसी पे अल्लाह ताला फेवर करें, कोई खास फेवर हो, तो फिर हमें उससे हसद और बुग़्ज़ नहीं करना। जी ठीक है, अल्लाह से उसका फजल मांगना है, बजाय हसद और बुग़्ज़ करने के। अल्लाह ताला ने किसी को कुछ दिया है, कोई खास बात उसमें है, तो वो अल्लाह की उस यानी आप अल्लाह की दी हुई चीज से नाराजगी नहीं करनी है आपने।
कि उसको हम्म क्यों दी, मुझे क्यों नहीं दी, या उससे छिन जाए और मुझे मिल जाए। ये सारी क्वालिटीज हमारे अंदर होती हैं। अगर हम हम्म जरा सा भी थोड़ा यानी हमें दीन का पता ना हो, तो ये हमारे अंदर बहुत 100% ये चीजें होती हैं, किसी में कम किसी में ज्यादा होती हैं। ठीक है जी ना। तो हमें जब भी अल्लाह का फजल हो किसी के ऊपर, अल्लाह ताला किसी पे भी अपना फजल नाज़िल करे, ठीक है, तो हमें क्या करना है, उसको हसद नहीं करना, बल्कि अल्लाह से ही उसका फजल मांगना है कि अल्लाह ताला तूने उसको भी दिया, मुझे भी दे। हम्म कोई बहन भाइयों में भी देखिए, बहन भाई में दो बहनें होती हैं, शादियां हो जाती हैं, बाद में उनका क्या होता है, एक को अच्छा हस्बैंड मिल गया, कोई थोड़ा गरीब मिला है, उस तरह की चीजें हो जाती हैं। कभी ये टेस्ट होते हैं हमारे, जी तो हम वो जो अच्छी वाली होती है उससे हसद करते हैं, फायदा क्या। अल्लाह ताला ने आपको भी बहुत कुछ दिया होगा, अल्लाह ताला किसी को महरूम तो नहीं रखते। अल्लाह ताला ने आपको कोई और चीज दी होगी, हो सकता है आपको अल्लाह ताला ने दीन में बहुत आगे कर दिया हो, उसको दुनिया में आगे कर दिया हो। तो नहीं करना चाहिए, और अगर नहीं भी है तो फिर भी आप अल्लाह से उसका फजल मांगे, आप उससे हसद नहीं कर सकते। जी हसद तो इतनी बुरी चीज है कि ये तो खुद को ही खा जाता है। हम्म ये इंसान को ही खत्म कर देता है, अंदर से अंदर से अंदर से। उसके ऊपर नेमतें बढ़ती रहती हैं, जो हसद करता है वो डाउन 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 चला जाता जी है। हाँ, तो बगजन को पढ़ते हैं, बगजन क्या है? Abaya हम्म। Bagya literally means a wish or desire, हम्म। used for the blind following of a desire. In हम्म। this process, one transgresses the bounds to cross bounds to attain desire. हम्म। Bali is also used for rebellion. Here हम्म। it means rebellion. They हम्म। disbelieved because of rebellion. It हम्म। refers to jealousy and envy. The हम्म। grudge they had with Prophet ﷺ because he was from the Bani Israel and not from the Bani Israel. They हम्म। believed they disbelieved because of their jealousy. अच्छा, जो मैंने आपको बात बताई थी वो तो एक आम बात है ना, लेकिन यहाँ पर एक खास बात के बारे में ये आयत नाज़िल हुई। और वो जी क्या थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी बना दिया गया, और वो बने इसराइल इस्माइल अलैहिस्सलाम के उसमें जनरेशन में। Hmm. और इधर जो थे इसहाक अलैहिस्सलाम, दो थे ना, ये दो भाई थे ना, इसहाक और वो इस्माइल। तो उनकी जनरेशन में सारे अंबिया आए, लेकिन आखिर में जो नबी, सबसे बड़ा नबी आना था, वो उधर आ गया। तो अब इनको क्या हो गया, बनी इसराइल को क्या हो गया, बुग्ज हो गया जी कि वो बनी इस्माइल में क्यों आ गए। जी हाँ, वो उस जनरेशन में क्यों आ गए, वो तो हमारी जनरेशन में, क्योंकि सारे अंबिया तो इधर आए हैं। वो ये भी कहते थे कि शायद अल्लाह ताला भूल गए हैं, या जिब्राइल अलैहिस्सलाम रूल कुछ भूल गए हैं, और वो इधर आने की बजाय उधर चले गए हैं, ये भी कहते थे। जी उन्होंने नबी इधर किसी को बनाना था और बना उधर दिया, गलती से उधर ले गए रिसालत। Mhm. तो ये है ना। तो ये पढ़े, ये लास्ट वाला जुमला। They disbelieved because of the jealousy. जेलसी की वजह से वो इनकार कर रहे थे। यकफुरून क्यों कर रहे थे? यकफुरून का मतलब है इनकार करना। दे वो डिसबिलीव कर रहे थे, दे बिलीव डिसबिलीव बिकॉज, बवजह उसके बाद इट ही सेंट डाउन रिवील्ड। ठीक है ना। जी अच्छा, तो आगे इसका फाइल जो है वो अल्लाह है, और ये क्या है, ये वजह बताई जा रही है, ड्यू टू, यानी जिद की वजह से, बुक्स की वजह से। अच्छा, अब यहाँ पे हम ऐसे करते हैं कि इसको बज्ञान को हमने पढ़ लिया, अब हम फजली ही को पढ़ते हैं। फजली ही, ठीक है। फजली Um, ही। Fadl is an extra favor that is given to someone. This हम्म। fadl is referring to prophethood or knowledge. हम्म। हर देखिए, हर नबी को दूसरे के ऊपर अल्लाह ताला ने फजीलत दी है। जी यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखें, फिर ईसा अलैहिस्सलाम को देखें, मूसा अलैहिस्सलाम को देखें, नूह अलैहिस्सलाम को देखें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखें, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखें, इस्माइल अलैहिस्सलाम को देखें, इसहाक अलैहिस्सलाम। उनकी जनरेशन में सारे याकूब भी आए, फिर याकूब, इसहाक के बेटे याकूब थे ना। Hmm. इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो बेटे थे, इसहाक और इस्माइल। ठीक है। फिर इसहाक के बेटे जो थे, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो ग्रैंड सन थे, वो याकूब अलैहिस्सलाम थे। तो Hmm. याकूब अलैहिस्सलाम के वो आपने आप यूसुफ भी देख रही है ना, ड्रामा भी जो ये है बनाया है, टर्किश ड्रामा। तो उसमें Hmm. भी आपका क्या है कि वो आगे उनके यूसुफ नाम उनके बेटे हैं। जी ठीक है। तो इस तरीके से आगे वो सारा चला। तो यानी अल्लाह ताला जो एक्स्ट्रा किसी को फेवर देते हैं ना, वो फजल कहलाता है। एक तो है Hmm. ना, सबको एक जैसा दिया हुआ है ना। जी दुनिया की हद तक सबको एक जैसा देते हैं, लेकिन फिर अल्लाह ताला चुन लेते हैं।
और ये फजल सिर्फ इंसानों में नहीं होता, ये नाइट्स में भी होता है, ये डेज में भी है ना, होता है ना। जी हाँ, ये जी हर चीज में होता है। मंथ्स में होता है, शहर रमजान अल्लज़ी उनजिला फीहिल हम्म, कुरान, तो मंथ में भी होता है। जी और देखें फलों में आप देखें तो आम, आजकल आम आया हुआ है ना, तो मजा आ जी जाता है ना खाने को, कोई और फ्रूट खाने को दिल ही नहीं करता। जी तो मैंगो ही अच्छा, तो ये फलों के ऊपर इसको फजीलत है। जी तो ये अलग बात है किसी को पसंद ना हो, लेकिन आम तो आम है, मैंगो तो हम्म, मैंगो है ना। जी तो ये सारी चीजें हैं। तो इसी तरह अब हर चीज के ऊपर, हर चीज पे अल्लाह ताला ने दूसरी को फजीलत दी है, एक दर्जा ऊपर रखा है। फैमिली में देखें तो हेड किसको रखा है? हस्बैंड, है ना। हस्बैंड को हेड हेड रखा है, और फैमिली को उससे थोड़ा सा नीचे रखा है। तो जो अल्लाह ताला ने देखें, एक आसान सा फार्मूला मैं स्टूडेंट को बताती हूँ, जिसको अल्लाह ने इज्जत दी है उसको आपने इज्जत देनी है। जी ये अच्छी तरह सुन ले, ये फार्मूला है। अगर आप इसके अगेंस्ट जाएंगे ना, तो फिर झगड़े होंगे, फसाद होंगे, सब कुछ होते हुए जिंदगी में सुकून नहीं होगा। जी तो जिसको जिस अल्लाह ताला ने इज्जत दिया, उसकी टीचर है, पेरेंट्स हैं, फिर वालिद में दोनों चीजें आ जाती हैं, फिर बड़ी बहन, बड़ा भाई, ठीक है। तो ये छोटों का काम है बड़ों की इज्जत करें। इसी तरह बड़ी भाभी, है ना, एक ताई होती है, फिर चाची होती है, तो ये ऐसे रिश्ते होते हैं ना, मामू जी होते हैं, तो ये सारे रिश्ते हैं। तो इसमें अल्लाह ताला ने फिर एक दूसरे को इज्जत करने का दिया है, तो इज्जत करें। और भी चीजें होती हैं लेकिन मुझे याद नहीं आ रही। अच्छा, अब फजली समझ में आ गया। यशाऊ, यशाऊ का मतलब है ही विल्स। हम्म। जी हाँ, शाह का मुजारे है, ये शाह होता है माजी। हम्म शाह यशाऊ मिन इबादिही। अच्छा, मिन इबादिही, आगे पढ़े। min from ibadihi his servants हम्म। faba'u so they returned bi'adabin with anger ala upon ghadabin anger walil kafirina for the disbelievers azabun a punishment. हेलो आपकी आवाज नहीं आ रही. हेलो। जी हेलो. जी जी, मैं चली गई थी थोड़ी देर सॉरी, मैंने कहा जब तक आप पढ़ती हैं मैं आ जाती हूँ। तो मिन इबादी ही, फ्रॉम हिज सर्वेंट फबाउ सो दे रिटर्न बिगदबिन अला गदब। अब ये जो होता है ना, एक तो गजब होता है उसके ऊपर, और गजब, एक तो एंगर होता है। गजब जो होता है ना, ये अप मोस्ट जो लेवल होता है ना, गुस्से का, एंगर का, ये सबसे सबसे टॉप पे है गजब। जी. ठीक है ना। और कुरान में बहुत से गुस्से गुस्से के लिए बहुत से लफ्ज आए ना, लेकिन गजब जो होता है वो सबसे अपमोस्ट होता है। अब इसमें ये है कि एंगर में, तो उसके ऊपर फिर गजब, यानी हम्म टू टाइम्स कहा गया, वलिल काफिरीना अजाब। फबाऊ तो दे, सो दे रिटर्न, उन्होंने हम्म जब ये काम किया, तो अल्लाह ताला ने फिर भी, अल्लाह भी उनके साथ, अल्लाह भी उनकी तरफ से जो है वो रिटर्न हुए किस तरह, गजब के साथ, और उनको अजाब अलीम देंगे। ठीक है, नायत में इतना ज्यादा कुछ नहीं है, बस यही आपने ख्याल रखना है कि किसी से कुछ नहीं करना, जेलसी जी को अपने अंदर आने नहीं देना बिल्कुल भी। जेलसी जो होती है उसी से नफरत भी, हर चीज उसी से बनती है फिर। जी. तो बहुत सारे गुनाह उसी जेलसी की वजह से हो जाते हैं। गीबत भी हम करते हैं, फिर उसकी उस बंद जिससे जलते हैं उसी की गीबत करते हैं ना, जिससे प्यार हम्म करते हैं उससे तो नहीं करते। जी. तो ये चीज नहीं करनी। यशाओ क्या है? um Yeshua, Allah subhanahu wa ta'ala chooses who he wants to give fadl to. The हम्म, Bani Israel were objecting to the will of Allah subhanahu wa ta'ala. हम्म, ठीक है, वो इतराज कर रहे थे ना। ये असल में जब आप जेलस होते हैं ना, तो आप अल्लाह ताला की जो का फजल होता है उसको ऑब्जेक्ट कर रहे होते हैं, उस पे ऑब्जेक्शन कर रहे होते हैं, है ना। Hmm. कि अल्लाह ताला ने ये क्यों कर दिया, उसको ये क्यों दे दिया, मुझे ये क्यों दे दिया। इन चीजों से आजाद हो जाएं। आजकल के बच्चे बहुत अच्छे हैं, मैंने देखा है, मेरे अपने बच्चे भी हैं, उनमें ये चीजें नहीं है। वो हमें Hmm. किसी की बुराई नहीं करने देते। मसलन हम उनको कहते हैं कि ये देखो कैसे मैसेज आया ना, और इसमें देखो कितना टॉन्टिंग है, और ये वो कहते छोड़े, इस इतनी सी बात पे भी वो कहते जी. छोड़े। तो
वो इतना भी नहीं करने देते। हमें थोड़ी तकलीफ होती है ना कि ऐसा कैसा मैसेज है और क्यों, और टाउंटिंग है और ये सब कुछ, तो वो लोग इसको भी कहते हैं कुछ जाने दें, क्योंकि जी टाइम वेस्ट करने वाली बात है दूसरे की जी। बात करके, और फिर आगे बढ़ता है मामला, यहीं से शैतान को भी मौका मिलता है आगे जाने का। तो हम्म। इबादी ही की है। इबाद जो है अब्द से है, अब्द। अब्द होता है हम्म। गुलाम। जी सर्वेंट। सर्वेंट भी नहीं, सर्वेंट सर्वेंट ही कहना चाहिए, क्या कहना चाहिए, अब्द। सर्वेंट तो जी। वो होता है ना जो थोड़े टाइम का होता है। नहीं, सर, सर्वेंट हो सकता है। सर्वेंट हो सकता है ना। अच्छा हम्म। सही है। तो सर्वेंट को आप यूं मान ही ले, गुलाम। ठीक है ना, हम्म। गुलाम जो होता है वो शख्स होता है, वो सर्वेंट होता है जिसको हम बाय कर लेते हैं। हम्म। तो अल्लाह ताला ने हमें बाय किया हुआ है, यानी हम अल्लाह ताला के गुलाम हैं। जी, जैसे जैसे कोई स्लेव। बंदा किसी बंदे को बाय कर लेता है और अपना सर्वेंट बनाता है, तो फिर वो उसको किसी वक्त भी उठा के कह सकता है कि ये काम करो। जी, ये स्लेव होता है इंग्लिश में। हाँ, स्लेव स्लेव होता है, सर्वेंट नहीं होता। सर्वेंट वो होता है जो सर्विस देने वाला होता है, उसका हम्म। टाइम होता है, हाँ तुम्हारी इतने से इतनी तक ड्यूटी है, उसके बाद तुम घर चले जाना। जी है ना। तो जी जी। वो उसके बाद उसकी छुट्टी होती है, वो फिर वो ऑफिस वाले को भूल जाता है और घर में अपने हम्म। घर वालों के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। लेकिन स्लेव जो होता है वो डिफरेंट होता है। तो अब्द का मतलब स्लेव है, हम स्लेव्स हैं अल्लाह ताला के। और अल्लाह ताला ने हमें बाय किया है इतनी सारी नेमतें दे के, सब कुछ दे के, पेरेंट्स दिए, सब हर चीज दुनिया की नेमत, कान देखे, बहुत से लोग मिसफॉर्चुनेट होते हैं, उनके पास बहुत सारी चीजें नहीं होती हैं। लेकिन आप देखें तो मैं खुद को भी देखती हूँ तो मैं कहती हूँ मैं अल्लाह ताला ने कितना अच्छा रखा हुआ है ना। जी और कुछ लोग बेचारे बहुत सी चीजों से महरूम है, हाँ बहुत सी परेशानियों में है। जी। तो ये है कि क्या बात कर रही थी, हाँ। तो यानी ये सारी नेमतें देके फिर अल्लाह ताला भी तो हमसे कुछ चाहते हैं ना, हम्म। कि हम क्या करें, हम भी तो अल्लाह का हुक्म माने। जी। ये जो हुक्म मानना है ना अल्लाह ताला का, ये इन सारी नेमतों के बदले में है। हम्म। और वो हुक्म आपको मानना ही है, जैसे एक स्लेव होता है अपने मास्टर का हुक्म मानता है ना। जी। वो अगर रात को उसको 2 बजे भी बाहर बैठा दे और बोले सर्दी, सख्त सर्दी में बैठ जाओ, चक्की पीसो, बैठ के दाने पीसो या कुछ भी करो, आपको अब चीजों की समझ में नहीं आती, तो वो वहां पे बैठ जाओ, तो वो बैठ जाएगा, उसको करना है क्योंकि वो स्लेव है। तो हम्म। अल्लाह ताला ने अगर हमें कहा है कि तुमने ये करना है और ये नहीं करना, तो फिर हमें अल्लाह ताला को की इताअत करनी है, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें बहुत कुछ दिया हुआ है। जी। जितनी ज्यादा आपके पास नेमतें होंगी ना, तो उतनी ज्यादा आपसे फिर सवाल भी होगा कि तुमने इनको हम्म। यूज क्यों नहीं किया। तुम जी इनको, जी। है ना, उनको क्यों यूज करके तुमने मेरे दीन की खिदमत क्यों नहीं की, मेरे बंदों की खिदमत क्यों नहीं की। सिर्फ हम्म। दीन की नहीं, अल्लाह ताला के बंदों की, अल्लाह ताला की मखलूक की भी हेल्प होती है। जैसे जी। आजकल सख्त गर्मी है, तो आप एक बार बाहर लगा दें बर्ड्स के लिए पानी का, या दाने लगा दें, तो अल्लाह ताला खुश हो जाते हैं, रात से देखो इसको मेरी मखलूक का, पौधों को पानी दे दे, सुबह शाम ग्रास को पानी दे दे। है ना। हम्म। तो इस तरह की जी। चीजें कर ले। अब जैसे कोई बंदा कोई चीज बेच रहा है, तो बार्गेनिंग ना करें कि वो बेचारा मजबूर हो जाए, है ना, कि थोड़े जी। पैसों में वो चीज बेच दे, नहीं। है ना। हम्म। अभी जी। मैंने घर भी सेल किया ना, तो मैंने बिल्कुल उसको नहीं किया किसी को। मैंने कहा हाँ भाई, ठीक है, सही है, मुझे भी नुकसान नहीं होना चाहिए और उसको भी नुकसान नहीं होना चाहिए। तो हम्म। बीच में एक मामला करके, ठीक है, वो जी। सही है ना। तो उस तरह ये नहीं कि मैं, अब वो मजबूर है बेचारा, उसकी फैमिली है और उसको चाहिए ही चाहिए, तो मैं उसकी मजबूरी से फायदा उठा के मैं अपना घर महंगा दे दूं उसको। नहीं, हम्म। ऐसा नहीं। जितना मुझे चाहिए, जितना मैं डिजर्व करती हूँ, उतना मुझे मिलना चाहिए, मेरा भी नुकसान नहीं होना चाहिए, उसका भी नहीं होना चाहिए। हम्म। तो छोटी छोटी बातों में अगर आप ख्याल रखते हैं, फिर अल्लाह ताला आपका भी ख्याल रखते हैं, मुश्किल में आपकी भी सुनते हैं। हम्म। तो फिर अगर आप नेमतों में सुनेंगे तो फिर परेशानी आती है, तो फिर अल्लाह ताला आपकी दुआएं भी सुनते हैं। जो हम्म। नेमतों में अल्लाह ताला का याद नहीं करता, ये सारे फजल होते हैं अल्लाह के, तो हम याद नहीं करते, तो फिर जब मुसीबत आती है तो हम करते हैं ना। हम्म। करते हैं, हमारे पास कोई चारे नहीं होता, हम उसको पुकारें और उससे दुआ करें ना। तो फिर अल्लाह ताला हम्म। कहते हैं कि हु आर यू, आई डोंट नो यू, है ना। जी। मैंने तो कभी तुम्हारी आवाज पहले नहीं सुनी। और अभी हम्म। मेरी बेटी आई थी, इतनी प्यारी उसने बात की। मैंने कहा दुआ जो होती है ना, वो तो हर जगह कर सकते हैं, ट्रैवल में भी कर सकते हैं, हर जगह दुआ, जब भी अल्लाह आपको याद आए, कि आपकी कोई हाजत हो तो। कहती है नहीं मामा, वो कहती है कि जो मिड नाइट होता है ना, हम्म। उसमें उसमें जो दुआ। और फिर उसने मुझे वजह बताई कि उस वक्त की दुआ ज्यादा कबूल क्यों होती है, क्योंकि उस वक्त अल्लाह ताला आपसे खुद कह रहे होते हैं कि कुछ मांगो।
मैं तुम्हें अता करूं। और मुझे हम्म। उसकी इतनी अच्छी बात अच्छी लगी कि वाकई उसने साथ वो भी बताया कि उसकी रीजन भी बता दी ना। हम्म। तो समझ आई मेरी बात आपको कि वो जी। वक्त क्यों होता है इतना। क्योंकि अल्लाह ताला उस वक्त खुद बंदे को पुकार रहे होते हैं। दिन को तो हम पुकार रहे होते हैं ना, उस वक्त अल्लाह ताला खुद बंदे को पुकारते हैं कि है कोई जो मुझसे सवाल करे और मैं उसको अता करूं। जी। हम्म। उस वक्त अल्लाह ताला खुद मुनादी बने होते हैं। सही है ना, हम मुनादी। मुनादा जब मुनादी बन जाता है, पुकारने लग जाता है, तो सोचे अल्लाह ताला मुनादा है, हम उनको पुकारते हैं और वो जो मुनादी बन जाते हैं, तो फिर कितना फायदा होता है। तो उसकी जी। बात मुझे इतनी खूबसूरत लगी। तो छोटे से बच्चे से भी अगर आपको कुछ इस तरह की बात मिल रही है ना, तो आप उसको एक्सेप्ट करना चाहिए। ये नहीं कि तो ये तो छोटा है, इसकी बात क्यों सुनो, इसको तो नॉलेज ही नहीं, और मैं हम्म। तो कोई बड़ी चीज हूँ। तो जी। ऐसे नहीं करना चाहिए। तो मुझे बड़ी प्यारी लगी उसकी बात, तो मैंने हम्म। आपसे भी शेयर कर दी। तो उस वक्त अल्लाह ताला कहते हैं, वो आते हैं देखिए, सातवें आसमान से दुनिया के आसमान पे आते हैं और फिर निदा लगाते हैं, जी। है कोई जो अपना सवाल करे और मैं उसको अता करूं। तो उस हम्म। वक्त एक, और फिर आप उस वक्त नमाज पढ़ें, कुरान पढ़ें, दुआ करें, जो भी है वो इबादत अल्लाह ताला आपकी कबूल करते हैं। दुआ भी कबूल करते हैं अगर हमारे हक में बेहतर हो, अगर हम्म। हमें नुकसान देने वाली ना हो हमारी दुआ। ऐसा भी हो सकता है ना कि कभी हम जी। ऐसी दुआ करते हैं जो हमें नुकसान दे रही होती है ना। जी। और हम कहते हैं कि अल्लाह ताला तो नहीं कबूल कर रहे हैं, ये तो नहीं हो रहा, वो हमें नुकसान दे रही होती है। जी। सही है। तो हम्म। ये वाली बात है। तो फिर अल्लाह ताला उसके बदले में कुछ कोई और चीज दे देते हैं कि हाँ भाई, इस बंदे को मैंने देना तो है, अब इसने मांगा है, तो उसको जी। मैं कोई और चीज दे देता हूँ अभी, उसके बदले में कोई और अच्छी चीज दे देते हैं। या जी। फिर आपके अगर दूसरी चीज भी ना देनी हो तो फिर आखिरत में उसका जब दे देते हैं। तो कभी भी दुआ जो होती है ना, दुआ मैंने आपको बहुत दफा बताया है कि दुआ एक इबादत है, बल्कि इबादत में टॉप पे है दुआ। नमाज तो इबादत है ही, कुरान पढ़ना, रिसाइट करना, समझना, सब कुछ अल्लाह के हुक्मों पे बस सब इबादत है। बट जी। दुआ जो है ना, ये उसका एसेंस है, यानी इबादत का। आप उसको और हम्म। क्या वर्ड दे सकते हैं। यानी उसका पूरा कंक्लूजन एक हाँ उसका, हाँ जैसे हम किसी चीज का कहते हैं ना कि ये, हाँ वो एक लफ्ज होता है, मुझे अब याद नहीं आ रहा, उर्दू में भी बोलते हैं, सत, है ना। सत हम्म। क्या होता है, किसी चीज का निचोड़ होता है ना। पुदीने का सत भी कहते हैं ना, वो छोटी छोटी गोलियां भी बना के बेचते हैं, बड़ी अच्छी होती हैं वो, खांसी वांसी के लिए। तो वो सत होता है, यानी मैंने एसेंस बोला है, एसेंस तो खुशबू की तरफ चला जाता है ना। यानी हम्म। उसका जो बिल्कुल अंदर की जो चीज होती है ना, मगज, मगज कह लें। जैसे हम्म। आपका नट, अखरोट होता है, ठीक है, अखरोट के हम्म। अंदर क्या है, असल चीज क्या है, वो अंदर है ना, इसकी गिरी वो जो होती है। गिरी होती है। तो हम्म। मगज, मगज जैसे हम्म। हमारे दिमाग में भी एक मगज, खोपड़ी में भी मगज है, और एक फ्रूट के अंदर यानी बीज के अंदर एक मगज होता है, बादाम में होता है, वो चीज है। हम्म। तो वो मेरा मतलब है। तो जी। दुआ जो है फिर वो आप किसी और से मांगे, जाके उसकी कब्रों पे जाके मांगे, सबसे बड़ी इबादत है। और आप कब्र पे जाके मांग रहे हैं, उससे मांग रहे हैं कि तू अल्लाह, बेशक हम मांग अल्लाह से ही रहे होते हैं, उस बंदे को भी यही कहते हैं कि अल्लाह से हमें तू ले दे। लेकिन क्यों कह रहे हैं उसको, अल्लाह जब डायरेक्ट सुनते हैं हमारी, तो हम उसको क्यों बोल रहे हैं तुम ये हमारे लिए सिफारिश करो। ऐसा तो हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नहीं बोल सकते कि आप हमारी सिफारिश करें। पता है जब लोग फौत हो जाते हैं ना, तो फिर हम इस तरह की दुआ नहीं उनसे नहीं कह सकते कि आप हमारी लिए दुआ करें कब्र पे जी। जाके, चाहे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही क्यों ना हो। हम्म। आप जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा थे ना, तो सहाबा उनके पास जाते थे और उनको बोलते थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी दुआ करें, अल्लाह ताला हम्म। हमारी वो जायज है। जब वो फौत हो गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, विसाल फरमा गए, तो सारे जितने भी लोग थे उनके चचा अब्बास के पास जाने शुरू हुए, हम्म। क्योंकि उनको पता था कि कब्रों पे नहीं जाना, वहां पे सवाल नहीं करना। जी। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं मांग सकते, तो कहीं और थोड़ी मांग सकते हैं जाके दुआ। हम्म। जिससे नमाज, जिसकी नमाज पढ़े उसी से दुआ भी मांगो। दुआ एक और वो नहीं इबादत है। समझते कि किसी के थ्रू आप ज्यादा करीब हो जाएंगे, लेकिन वही बात है कि अल्लाह तो आपकी अपनी शहरक से नहीं, करीब है। वो हाँ। ये तो फिर वही बात हो गई ना, जो मुशरकीन मक्का थे,
वो भी तो गलत। यही कहते थे कि ये हम तो गुनहगार लोग हैं, तो हम्म। ये जो है बुत जो है ये हमारी सिफारिश करेंगे और अल्लाह हम्म। हमारी सुनेंगे। लोग एक्सक्यूज यही देते हैं जो कि गलत है। भाई अल्लाह आपकी अपनी शहरत से करीब है, आप खुद मांगो। बस ये बच्चों को सिखाना है। अगर आज की हम्म। क्लास से आप ये लेके चले जाते हैं ना कि मुझे डायरेक्ट अल्लाह से मांगना है, बीच में कुछ नहीं देना। जी। मैं भी करती थी, मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते से ये कर दे नबी जब मुझे हम्म। पता चला कि ये तो मैं गलत कर रही हूँ, हम्म। तो मैंने छोड़ दिया। हम्म। इवन जब मैं हज करने गई थी, बहुत अरसा पहले की बात है, तो उस वक्त भी ये बात मेरे मुझे पता थी कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं मांगना, मैंने खाने काबे की तरफ मुंह करके मांगना है, अल्लाह से मांगना है। बेशक मैं हम्म। रोज़ा रसूल पे खड़ी हूँ, ठीक है, लेकिन मैंने मांगना तो अल्लाह से ही है ना। नबी जी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे मैं सलाम भेज सकती हूँ, दुरूद भेज सकती हूँ, वो तो फरिश्ते भी भेजते हैं, वो अल्लाह भी भेजते हैं, ठीक है। तो वो तो मैं हम्म। कर सकती हूँ, ये मैं नहीं कर सकती मैं उनको बोलूँ कि मेरी सिफारिश कर दे। हम्म। सिफारिश जो है ना, हम कहते हैं ना नबी से हमारी सिफारिश करेंगे तो हम जन्नत में रहेंगे, ये हमारी विशफुल थिंकिंग है। नबी अल्लाह जिसको इजाजत देंगे ना वो ही उसी की सिफारिश होगी। हम्म। हर बंदे की नबी से हम सिफारिश नहीं कर सकेंगे। हम्म। इसलिए तो उन्होंने फातिमा को, अपनी पुप्पो फातिमा जो भी थी, बेटी फातिमा थी या पुप्पो जैनब थी, जो भी, मुझे अब नाम से ही पता नहीं, ले रही हूँ नहीं, लेकिन वो उन सब से यही कह रहे थे कि अपना बंदोबस्त करो, मैं काम नहीं आऊंगा तुम्हें वहां पे। हम्म। तो हमें अपना अपना करना है। तो माँ हम्म। बाप अगर नेक है, बच्चे कहेंगे नहीं माँ बाप नेक है तो हमें छुड़ा लेंगे या ये हो जाएगा, जब बेटे को हमने हिफ्ज करा दिया तो वो हो जाएगा। ये हम्म। सब हमारे शॉर्टकट्स हैं। और हम्म। दीन में कोई शॉर्टकट नहीं होता, जी। जो है उसी के लिए है, ठीक है। तो ये हम्म। हम लोग खुद ही सारी अपनी बातें बताएंगे, कुछ नहीं। अगर आपका बेटा हिफ्ज कुरान आपने करा भी दिया और वो अमल मुसलमान नहीं, उसको पता नहीं कुरान में क्या लिखा, वो उसके अगेंस्ट अमल कर रहा है, तो वो आपको करवाएगा? आप नहीं। सिर्फ हिफ्ज करवा देते हैं, रट्टा लगवा देते हैं, और वो उसको पता ही नहीं उसके में क्या लिखा है, और वो उसके खिलाफ सारे एक्ट कर रहे हैं। तो कहाँ से आप आस लगा के मर गए कि जो हाँ बस बेटे को करवा दिए। हाँ एक बात है, एक बात है जो मैं आपको सनद देती हूँ कि छोटा बच्चा किसी का फौत हो जाए, बहुत छोटा बच्चा हो किसी का, अल्लाह ताला ले लें, तो वो जन्नत में उंगली पकड़ के ले जाए माँ बाप। हम्म। हम्म। वो चाहे अंदर छोटा हो, 4 मंथ का हो, 6 मंथ का अंदर डेड डेड हो जाए, जो भी हो, खुदा हम्म। न खुद अल्लाह ना करे ऐसी किसी के ऊपर प्रॉब्लम आए, और जी। या फिर पैदा होने के बाद, हम्म। ठीक है, या बच्चा जिंदा रह जाए और माँ फौत हो जाए, तो ये सारी शहादतें हैं। जी। तो ये जो चीज है ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है या कहीं कुरान से मतलब? नहीं नहीं नहीं, ये हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। अच्छा। मेरी अपनी बेटी क्या जो है ना, जब 2 बेटे हो गए और तीसरा बेटा हुआ तो वो 4 मंथ का अंदर ही फौत हो गया, वो भी बेटा था, बिलाल नाम रखा था उसका। तो अच्छा। वो भी 4 मंथ का ना, पूरा उसकी पूरी बॉडी सब बना हुआ था, हाथ पैर, हमारे पास अभी भी उसकी बनी हुई है पिक्चर। वो अच्छा। हॉस्पिटल वाले ही बना के देते हैं ना। तो हम्म। वो सारा उसका है, बाकायदा उसकी कब्र बनी, उसका नाम रखा गया, जनाजा नहीं होता क्योंकि वो सांस नहीं लिया ना, तो उसका हम्म। जनाजा नहीं होता, बस उसको फिर ऐसे ही दफना देते हैं, लेकिन बाकायदा उसको उसकी दादी ने गुस्ल दिया, फिर उसे कपड़े में सफेद में लपेटा बाकायदा, अच्छा। और वो इस तरह से फिर जाके उसको दफनाया, और $1000 खर्च हुआ छोटे से बच्चे की कब्र पे। अच्छा। हाँ, तो कितना होता है, माँ बाप कैसे, हमने इसी हदीस के जरिए तो अपनी बेटी को वो करवाया, बल्कि उल्टी हम्म। वो हमें तसल्लियां दे रही थी। ये मेरी हम्म। वही बेटी जिन्होंने, आपने पति पत्नी उसकी पोएम्स पढ़ी है कि नहीं, अल्लाह के नाम से जो वो लिखती है, अल्लाह आपने के बताया नाम। तो नहीं है, हाँ। हाँ, शायद मैंने कोई शेयर भी की हो ना। अच्छा। तो नहीं। उसके साथ जो पिक्चर्स मैं एक आध हुई तो मैं शेयर करूंगी, मैं भी डिलीट करती रहती हूँ। अभी किसी ने कहा कि उसकी बुक बनवा दे, क्योंकि हमारे बच्चों को बहुत वो चीजें पसंद है, 99 नेम्स का वो बनाना, जी। उनके ऊपर पोएम्स बनाना। तो कहते हैं ना, हर नाम पे उन्होंने लिखी। और साथ उसने जो पिक्चर्स जो बनाई है ना, हम्म। रिलेटेड साइड में जो फूल और जो भी चीजें, परिंदे, और वो बनाए ना, वो एक हम्म। गोरी ने बनाए हैं। अच्छा। हाँ, गोरी ने साथ काम किया। तो अभी उसने फिर एक हदीस की किताब लिखी थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 40 हदीसें बच्चों के लिए जो होती है ना, बच्चों के लिए तो नहीं होती, होती तो बड़ों के लिए, लेकिन वो इस तरह की होती है, वो थोड़ी इजी होती है ना, 40 हदीस। तो उसमें उसने किताब बनवाई थी, वो अमेजोन पे मिल रही है ना, अच्छा। काफी बिक रही है। तो वो उसने की थी, तो ये सारा बच्चों की परवरिश के साथ ही सारे काम चल रहे हैं। सबसे ज्यादा ऐसी बच्ची ने तो आप मेरी हेल्प भी की है करिएगा। यहाँ पे, मेरी मेरी हेल्प जो की है ना वहां से आके। जी। तो अभी भी मेरी एक बेटी के साथ वो फर्नीचर देखने गई हुई है हमारा, और वो सारा वही कर रहे हैं।
تو یعنی اچھا. اپنے گھر کو دیکھنا، سسرال کو دیکھنا، اپنے بچوں کو دیکھنا، کسی کو کوئی بھی شکایت نہ ہو. ہوں. تو یہ تربیت ہے نا پیچھے. جی. ہاں. تو میری بیٹی جب پرابلم آتی تھی نا کوئی، تو میں کہتی تھی پہلے وہ ساس کے ساتھ رہتی تھی، پھر اور بیٹے کی شادی ہوئی تو انہوں نے اپنا گھر چھوڑ دیا، جس ایریے میں وہ رہ رہے تھے وہ چھوڑ دیا. اور دوسری وائف، بھائی کی وائف آ جائے، ان کو فرنیچر پورا سارا ایسے لگا ہوا دے دیا، اور دونوں موو ہو اپنا گھر ہوں. لے لیا، وہاں موو ہو گئی. اچھا وہاں جب ہوں. رہی تو اس کو یہ ہوا کہ ہاں اکیلے رہنا میں وہ تھوڑا زیادہ اچھا تھا، کبھی کھانے میں ہیلپ ہو جاتی تھی، بنانے میں کبھی، ہے نا. تو ہوں. فیملی کا کیا ہوتا ہے نا. تو پھر وہ جی اکیلی جی. رہی تو اس کو یہ ہوا تو یہ سب کچھ خود ہی کرنا پڑ رہا ہوں. ہے نا. بچوں کو بھی کسی کے پاس نہیں چھوڑ سکتے کہ باہر جانا ہوں. ہے تو بچے ساتھ ہی جا رہے ہیں. ہوں. تو وہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے. تو پھر اس نے نا، اللہ نے کیا تو پتہ نہیں کیسے اس کی ساس نے کہا کہ یہ جو ابھی بہو ہم نے ساتھ رکھی ہے ان کو ہم چاہتے ہیں آپ واپس آ جائیں اور یہ آپ کے اپارٹمنٹ میں چلی جائے، اچھا. جو انہوں نے گھر بایا کیا تو اس میں ہوں. تو اس نے ایکسپٹ کر لیا. ہوں. اب جب وہاں جب گئی تو تھوڑا جب جم جاتا ہے پھر وہاں پہ تھوڑی پرابلمز آتی ہے نا. ہوں. آتی ہے نا کچھ، بھائی ہاں شاید میں اکیلی تھی تو ٹھیک تھی، اب یہاں تو ہر وقت کوئی آئے، جی وہ مجھے دو حجاب تم پہننا، پہلے. مجھے حجاب پہننا پڑتا ہے ہر وقت، مجھے یہ کرنا ہوتا ہے، ہوتی ہے نا ہوں. چیزیں ہیں. ہوں. تو پھر تھوڑا سا نا تو پریشان ہوئی. تو میں ہوں. نے کہا دیکھو آپ اس چیز کو دیکھو، ایڈوانٹیجز کو دیکھو، ڈس ایڈوانٹیجز کو نہیں دیکھو. ہوں. جی. یہاں پہ آپ کو کتنے ایڈوانٹیجز ہیں. ہوں. وہ جی. دوسرا بھائی رینٹ پہ اس نے وہ لے لیا، ان کی مورگیج اسی رینٹ میں سے پے ہو رہی ہے، یہاں رہ رہے ہیں، ان کو کوئی رینٹ نہیں دینا پڑ رہا ہے. ہوں. اور ہوں. ساس بھی خوش ہیں ساتھ، کیونکہ وہ ان کی میری بیٹی سے بہت بنتی ہے تو انہوں نے کہا آپ واپس آ جاؤ. تبھی بولا تو تھا ورنہ تو ہاں کوئی بولے. نہیں نہیں، وہ ان کو ہر جگہ، کیونکہ وہ وہاں رہ کے بھی سب ان کی ہیلپ کر رہی تھی نا، ہوں. قریب قریب ہی تھے، لیکن وہ ہوں. وہاں رہ کے بھی ان کی ہیلپ کر رہی تھی. انہوں نے کہا تم یہیں آ جاؤ، واپس ہی آ جاؤ. جی. تو پھر وہ مان گئی فٹوفٹ. اس کو بھی تھوڑا تھا کہ چلو فیملی میں جا کے مجھے تھوڑی آسانی ہو جائے. تو بہرحال ابھی بڑی خوشی خوشی رہتی ہے، وہاں بھی دیکھتی ہے یہاں بھی. تو میں نے کہا تم ہر چیز میں وہ دیکھا کرو اس کا ایڈوانٹیج کیا ہے، ڈس ایڈوانٹیج کیا ہے. پھر ہوں. آپ ان کو ان چیزوں پہ نظر رکھا کرو، پازیٹیو سوچ رکھو، نیگیٹو کو نہ آنے دو. شیطان تو ہوں. آپ ذرا سے بھی نیگیٹو سوچیں گے تو وہ اتنا بڑا کر کے بتائے گا نا. ہوں. ہاں تو اس میں اجر بھی ہوتا ہے، جب آپ ساتھ رہتے ہیں اکیلے کوئی اجر نہیں ہوتا. ہوں. اکیلے آپ کیا کر رہے ہیں نہ آپ کو کوئی تنگ کر رہا ہے نہ صبر ہو رہا ہے، نہیں تو یہاں پہ چلیں کوئی نہ کوئی کسی وقت کھٹ پٹ کچھ نہ کچھ چلتی ہے نا. تو ہوں. کسی وقت کسی کی خدمت کرنی پڑ گئی، کسی کو کچھ کرنا پڑ گیا، بیمار ہے یہ وہ. نیکی کے موقع مل ہی حالانکہ وہ جاتے ہیں. کرواتی نہیں ہے ماشاء اللہ، بہت ہی اچھی ہیں، لیکن پھر ہوں. بھی انسان بعض لوگ خود بھی کرنا چاہتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ ہاں ہوں. بزرگ ہیں تو میں کیوں کرواؤں ان سے کوئی کام، کیوں کرواؤں میں خود کیوں نہ کرواؤں. تو وہ ہوں. سارا یہ ہے. تو یہ بچوں کے لیے بہت ضروری ہے. جب بھی جی. جائیں، چاہے فیملی میں رہ رہے ہیں اس کے اپنے فائدے ہیں، چاہے وہ اکیلے رہ رہے ہیں ان کے اپنے فائدے ہیں، ہوں. نقصان ہے. وہاں پہ کچھ فائدہ ہوگا آپ کو، تھوڑا آزادی تو ہوگی لیکن ساتھ ساتھ پریشانیاں بھی ہوں گی. مثلا دو بچے اسکول گوئیں گے اور ایک بچہ چھوٹا ہے، تین ہوں. بچے ہیں. اب دو بچوں کو اسکول چھوڑنا ہے، تیسرے کو بھی جگا کے بیچ میں گاڑی میں ڈالنا ہے نا، ہوں. اس کو بھی لے کے جانا ہے، اس کی بھی جی. نیند خراب ہونی ہے، اس کو بھی بڑی مشکل سے جگانا ہے، اس کو بھی ریڈی کرنا ہے، سردی ہے گرمی ہے نا. ہوں. تو اور وہ یہاں تو ساری، بہت یہاں بڑی تو ہے کہ ہاں بچہ سو رہا ہے کچھ بھی ہے. اب تو ماشاء اللہ تینوں ہی جاتے ہیں. ہوں. اور بڑے ہو رہے ہیں نا بچے تو ماشاء اللہ آسانیاں ہی ہو رہی ہیں پھر. جی. تو ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی باتیں میری. جی. ہاں تو ایگزامپل سے بات سمجھایا جائے تو زیادہ سمجھ میں آتی ہے. تو یاد بھی رہتی chooses who wants to give فضل ٹو. اللہ جو ہے نا جس کو دینا چاہتے ہیں اپنا فضل اسی کو دیتے ہیں، اس کو چوز کرتے ہیں اپنے فضل کے لیے. اللہ تعالیٰ اس میں کوئی خیر دیکھتے ہیں. مثلا آپ کو یہاں بٹھایا اللہ تعالیٰ نے، ٹھیک ہے، مجھے کلاس بالکل آج کی بھولی ہوئی تھی، ہے. بھولی جی. ہوئی تھی میں، کال آئی تو میں نیچے تھی اور میں نے کہا ہوں. کال آ رہی ہے شاید بچوں کی آ رہی کسی کی، میں اوپر آئی ہوں. تو پھر میں نے دیکھا کہ پھر ایک دم مجھے یاد آیا، میں نے کہا آپ کی کلاس آئی تو سنڈے ہے. ہوں. پھر میں نے اس کو ڈبل چیک کیا کہ واقعی آپ کی کال ہے، تو پھر میں نے میسج کیا. تو جی. بالکل یاد نہیں رہتا. دنیا ایک ایسی چیز ہے کہ بس مگن ہو جاؤ تو پتہ ہی نہیں چلتا. ہوں. تو یہ شاہ آگے کیا ہے، بنی اسرائیل ور آبجیکٹنگ، یہ ہو گیا.
عبادی ہی آپ کو بات کا بھی بتا دیا. فبا با آ جو ہوتا ہے نا، با و حمزہ، یہ ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ مینز ریٹرن ہونا. با جی. آ یا بی او، یہ ہوتا ہے آپ کا ریٹرن ہونا. Hmm. فالوڈ بائی بی، بی فالوڈ بائی بی، فباؤ بی غضبن. Hmm. بی نہیں لگے گا تو ریٹرن کے معنی نہیں ہوں گے. Hmm. تو بی لگنا ہے آگے. کچھ فعل ایسے ہوتے ہیں ان کے آگے حرف جر آتا ہے Hmm. اور پھر اس کا میننگ بھی چینج ہوتا ہے. مثلا جا جی. آ، آنا میننگ ہوتا ہے نا. اور جب Hmm. بی لگتا ہے تو لانا ہو جاتا ہے. اس طرح ہوتا ہے نا. بی یہ والا بی نہیں، صرف بی، بعض دیر بی، یہ جی. والا. تو جا کفر بی، امن بی، ہے نا. تو واہ. Hmm. اچھا، اب اس کے بعد کیا؟ فالوڈ بائی بی مینس ٹو ان، کیا لکھا Incur. ہوا؟ کیا لفظ ہے یہ؟ Incur. Draw something upon اچھا، oneself. ان کا ڈرا سم تھنگ اپون ون سیلف. ٹھیک ہے نا. Hmm. تو یہ آپ سمجھ جائے اس کو کیا ہے. حبا تو وہ لوٹے کیسے، غضب کے ساتھ. آگے بی آ رہا ہے، بغضبن یعنی اینگر کے ساتھ. جی. اللہ، اللہ غضبن. ایک ہوتا ہے نا غم من اللہ غم من. ایک تو ہوتا Hmm. ہے غم، اور ایک ہوتا ہے غم من اللہ غم من، یعنی غم کے اوپر غم. Hmm. تو اسی طرح غضب کے اوپر غضب. ٹھیک ہے، تو یہ والی بات ہے. تو اس کا میننگ پڑھیں. دے براٹ They ڈاؤن brought down upon themselves anger upon anger. اینگر اپون اینگر. علامین اپون، اور پھر دوبارہ سے وہی لفظ آ رہا ہے Azabin. غضب. Hmm. Ghadab means is anger that turns into taking revenge, ہوں inflicting punishment or harm on the one who caused the anger. Why would one have ghadab on someone else? When they do something that they should not have done something, or when they don't do something that they should have. The ہوں Bani Israel earned the anger of Allah subhanahu ہوں wa ta'ala. Anger upon anger could be understood as the anger of Allah and the anger or opposition of the people, ہوں punishment from Allah and opposition from the people, or ہوں two, ghadab for one action of theirs and ghadab for another action of theirs. Each time they did something wrong, they incurred the ghadab of Allah subhanahu wa ta'ala. تو غضب اللہ کا کیسے نازل ہوتا ہے؟ اسی طرح ہوتا ہے نا. ٹھیک ہے. Hmm. جب اللہ کے حکموں کو آپ نہیں مانتے ہیں نا، اللہ نے جو کہا ہے، اللہ کے کام جتنے بھی اللہ نے بولے ہیں وہ سب آسان ہیں. اور آج Ji. کل تو بہت ہی آسان ہے، کیونکہ اتنی آسانیاں ہو گئی ہیں نا، ہے نا. Hmm. تو Ji. اور آسان ہو گئے سارے کام. گرم پانی آ رہا ہے، ٹھنڈا آ رہا ہے، ہر وقت نیٹ ہے، پاور ہے، یعنی بہت آسانیاں ہیں. تو پھر بھی Ji. ہم نہ کریں اور پھر بھی ہم بولیں کہ نہیں کوئی نہیں، ٹائم ادھر ادھر ویسٹ کریں، تو پھر اللہ کا غضب تو آئے گا. Ji. ٹھیک ہے نا. تو اللہ تعالیٰ جب پوچھیں گے نا، ہم سے سوال کریں گے، تو ہماری آسانیوں کو دیکھتے ہوئے کریں گے کہ تمہیں اتنی آسانیاں دی تھی. Hmm. ٹھیک ہے، تمہارے اوپر اتنے میرے فضل تھے، اور پھر تم نے ان کیا کیا. ایک ہوتا ہے نا کر ہی نہیں سکتا بندہ، Hmm. وہ بےچارا کر ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے. تو اس سے تو اللہ تعالیٰ نہیں سوال کریں گے نا. لیکن ایک Ji. بندہ کر سکتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے لیے، دین کے لیے بہت کچھ کر سکتا ہے، اپنے پیرنٹس کے لیے کر سکتا ہے، پھر بھی نہ کرے تو پھر یہ غضب ہونا ہے نا اللہ کا. Ji. تو مہین کیا ہے؟ عذاب یہ ہے مہین کا مطلب ہوتا ہے عذاب مہین، یعنی بہت ہی Hmm. ہیوملیٹنگ جو ہوتا ہے نا، ذلت Hmm. آمیز Hmm. ٹارچر جو ہوتا ہے نا، وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے گا. اچھا Hmm. آگے پڑھیں. ابھی کوئی اور پڑھ لیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آ جائیں. وَإِذَا and when Gila it was said lahum to them, Aminu you all believe, Bima in what Anzala he sent down, Allahu Allah, Qalu they said, Nu'minu we believe, Bima in that what. دیکھو، نو مینو کے ساتھ بھی بی آ رہا ہے. آمن بی ہوتا ہے، کفر بی Hmm. ہوتا ہے، غضب بی، ہے نا. Hmm. تو یہ سارے اس طرح فیل کے بعد بھی حرف جر آ سکتا ہے. فیل سے پہلے کبھی نہیں آتا حرف جر. Hmm. اس لیے کہتے ہیں نا فیل کے نیچے زیر نہیں آ سکتی، کیونکہ پیچھے حرف جر ہی نہیں آتا تو زیر کیوں آئے گی، ہے نا. Hmm. Hmm. تو اس لیے پھر آگے بعد میں آ سکتا ہے، تو اس سے اس کا میننگ چینج ہوتا ہے. Ji. اچھا، بلیو ان، یہ جو وی بلیو ان کا میننگ آتا ہے نا، Hmm. وہ اسی سے آتا ہے. وی بلیو ان بی سے آتا ہے. اچھا، مہین کیا ہوتا ہے؟ Ha wow noon. Han is that which is humiliated, less, little important, ہوں something that doesn't deserve attention.
Muhin is one that brings harm upon the other, हम्म, one that humiliates. They will receive a humiliating punishment. बिल्कुल ठीक है। तो अजाब के साथ हमेशा आप देखेंगे मुहीन। उर्दू में इसका लफ्ज आता है इहानत अमेज। मॉम को Hmm. पता है इहानत। इहानत तमीज क्या होता है? बहुत ही जिल्लत वाला हिसाब, टॉर्चर Hmm. ऐसा वाला जो उसमें बहुत ही इंसान को जलील किया जाए, Hmm. यानी वो उसको शर्म आए दूसरों के सामने, वो वाला। अच्छा, उसके बाद क्या? दे डिडंट बिलीव। They did not believe because of jealousy and because of arrogance. The punishment is according to the crime that is committed. The humiliating punishment is punishment in the hellfire. They will be returned to the punishment again and again, and they will never be taken out. They will also be rebuked, reproached. They will ask the angels to lighten their punishment. ठीक है, समझ आए? क्या समझ आया? हेल्प फायर की भी होगी, और क्या हाँ जी। होगी? दे विल बी रिटर्न टू द पनिशमेंट अगेन एंड अगेन, यानी हम्म। कंटिन्यूसली होगी, ठीक है ना? हम्म। आगे हम्म। उसमें ब्रेक नहीं होगी। टेकन जी। आउट, उसमें से निकाले नहीं जाएंगे। ये जिल्लत अमेजी हुआ ना, कि कोई हम्म। ब्रेक नहीं है, निकाले नहीं जा रहे। फिर उसको बार बार वही अजाब दिया जा रहा है, यानी जैसे स्किन होती है ना। तो हम्म। आपको शायद पता हो, या आपने पहले कभी सुना है या नहीं सुना, स्किन जो होती है ना, उसमें ऊपर ऊपर ही सिर्फ अजाब होता है। हम्म। जो स्किन अगर जले ना किसी की, तो ऊपर वाली स्किन के ऊपर ही बस, अगर वो जल गई है, खत्म हो गई है, तो नीचे आपको कोई पेन नहीं होता। हम्म। ठीक है। अब वहां पे क्या होगा? उनको उनको जब जलाया जाएगा, जो डिसबिलीवर्स हैं उनको, तो उनकी ऊपर वाली स्किन तो जल जाएगी ना। जी। तो फिर तो उनको अजाब नहीं होगा, अजाब तो खत्म हो गया। दोबारा आएगी और दोबारा डालेंगे। हाँ, उनकी स्किन को दोबारा लाया जाएगा, वापस लाया जाएगा, हम्म। और फिर वो जलेगी। फिर वो जब खत्म हो जाएगी, तो फिर तीसरी बार फिर अगेन एंड अगेन का ये मतलब है। हम्म। वो टॉर्चर होता रहेगा। हम्म। अगर किसी की पूरी स्किन जल जाए ना, तो उसको कोई पेन नहीं होता। दुनिया में भी अगर किसी की पूरी स्किन ऊपर से जल गई है, हाथ की है या, तो उसको पेन नहीं होता। उसके अच्छा। क्योंकि नीचे वाली को तो असर ही नहीं हो रहा कुछ। हम्म। सेंसिटिव तो यही होती है। तो इसको हम्म। अल्लाह ताला फिर दोबारा लाएंगे, ताकि उनको फिर से अजाब हो, जी। उनकी तकलीफ खत्म ना हो। हम्म। तो अल्लाह ताला ऐसा क्यों करेंगे? अल्लाह ताला तो ऐसे नहीं, अल्लाह ताला बहुत फजल वाले हैं, और बहुत गफूर और रहीम है, और रहमत वाले हैं। क्योंकि उन्होंने जी। दुनिया में इतना लोगों को तंग करके रखा हुआ था ना, हम्म। नबियों को, और नबियों को कत्ल भी कर देते थे, मर्डर कर हम्म। देते थे। अब नबी का मर्डर करना, कितनी बड़ी सजा मिलेगी उसको, सोचें। एक अल्लाह का हम्म। नबी है, उसको मर्डर कर, रसूल को नहीं कर सकते। हम्म। रसूल को अल्लाह ताला जो होता है माइग्रेट करवा लेते हैं, उसको नहीं, लेकिन नबी जो होते हैं उनको वो कत्ल कर, कितने कितने अंबिया कत्ल कर देते थे एक एक दिन में, बनी इसराइल बहुत ही। और आप हम्म। देखें क्या है, तो ऐसे लोगों को सजा नहीं मिलनी चाहिए। मिलनी चाहिए और क्या। अगर अगर ऐसे लोगों को सजा ना मिले, तो ये अल्लाह का अदल तो नहीं होगा ना। अल्लाह तो अदल हम्म। वाले हैं, इंसाफ वाले हैं, हम्म। है ना? तो फिर अल्लाह का ये अदल तो और उनकी इंसाफ बहुत क्या हुआ ज्यादा कि रहेगी जिन्होंने अच्छी और, इतना कुछ बर्दाश्त किया है। हाँ, उन्होंने इतना कुछ बर्दाश्त किया, उनको उसका तो मिलना चाहिए ना फल, हम्म। है ना? जी। तो अल्लाह ताला कभी भी दो आसानियां और दो मुश्किलें जमा नहीं करते दुनिया में। हम्म। आखिरत में, आखिरत में यहाँ पे आसानियां आसानियां हो, बवाम भी हो, नहीं, वो जरूर पूछा जाएगा कि तुमने कुछ किया भी कि नहीं किया उन आसानियों के बदले में। हम्म। आप टाइम तो भी खा पी के बस सो के और गेम्स खेल के और वक्त जाया करके आ गए दुनिया में। नहीं, तुमने कुछ किया, एटलीस्ट अल्लाह की इताअत तो करते, है ना? हम्म। और जो यही इताअत तो कर रहे थे उनकी बेसिक है हेल्प ना, तो जो करते। लोग दुनिया में कहते हैं ना कि मतलब हमें कम क्यों दिया, किसी के पास ज्यादा क्यों है, तो बस जिसके पास ज्यादा है उसकी फिर पकड़ भी ज्यादा है, उसकी जवाब भी ज्यादा ही उससे लिया जाएगा। बिल्कुल जी। ऐसे ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे। तो ये हम्म। सारी बातें आपके जहन में होनी चाहिए, नहीं इन्हीं बातों को रिपीट करने के लिए हम यहाँ बैठते हैं। हम हम्म। सबको ये बातें पता है, लेकिन इनको रिपीट करना, वैसे तो रिपीट नहीं होती ना, आप क्लास में नहीं बैठेंगे तो कहाँ रिपीट होंगी। तो अपने अपने काम में सब लगे हैं ना, आजकल छुट्टियां तो हम्म। चलो ठीक है, कुछ ना कुछ। अच्छा, दे विल ऑल्सो बी रिब्यूक्ड और रिप्रोच्ड, क्या होता है? दे विल आस्क द एंजल्स टू लिसन देयर पनिशमेंट। अब इसका क्या मतलब हुआ? कि जो एंजल्स होंगे ना, वो भी उनकी कोई बात नहीं सुनेंगे। अल्लाह तो सुनेंगे ही नहीं, है ना? अल्लाह हम्म। तो उनको डाल के भूल ही जाएंगे। जी। और ये अल्लाह का अदल है, ये अल्लाह का जुल्म नहीं है, अल्लाह का ये अल्लाह का अदल है, इसको अदल कहना है, क्योंकि वो डिजर्व करते थे। हम्म।
تو اس کو اللہ کا، اگر یہ اللہ تعالیٰ نہیں کریں گے نا بروں کے ساتھ، تو پھر اللہ تعالیٰ نے انصاف تو کیا ہی نہیں. اور دا ڈے آف ججمنٹ کیا ہے؟ ججمنٹ ہے نا. تو پھر ہوں وہ تو اس کا حق تو پورا نہیں ہوگا نا. انصاف ہوں تو انصاف کا دن ہے نا. ہوں تو انصاف نہیں ملے گا تو کیا فائدہ. جی تو انصاف اللہ کا یہی ہے کہ بروں کو سزا ملے، اور جو جو دنیا میں برداشت کرتے رہے ان کو انعام ملے. ہے نا. جی وہی اسی پہ لائن. ہمارا ایمان ہے تو ظاہر ہے آپ ساری چیزیں مطلب وہ کرتے ہیں نا، ورنہ اگر یہی مطلب یہ چیز آپ نکال دیں تو پھر تو ہمیں ہر چیز سے شکوہ ہوگا کہ ایسا کیوں نہیں ہو رہا، ویسا کیوں نہیں ہو رہا. لیکن ہمیں اگر پتہ ہے ڈے آف اگر ججمنٹ ہاں ساری. بالکل، اگر آپ دا ڈے آف ججمنٹ کو بیچ سے نکال دیں ایمان میں سے، تو پیچھے کیا ہے؟ اگر اس پہ ہوں ایمان نہیں رکھتے فرض کرو، ہے نا، ہوں تو ہوں آپ زندگی میں جو مرضی کرتے رہیں گے نا. ہوں پھر تو اسی کا ایک کوئی خوف ہوتا ہے نا، اس پہ یقین کی بات ہوئی تھی نا. جی وبالآخرۃ هم یوقنون، آخرت پہ ہوں یقین رکھتے ہیں. ہوں بلیو، ایمان نہیں، پکا یقین. ہوں تو وہ جتنا یقین پختہ ہوگا اتنے ہم سیدھے رہیں گے نا. اسی لیے ہم صبر بھی کر سکتے ہیں. ہاں اس میں ہمیں صبر بھی کر سکتے ہیں. ہوں ٹھیک ہے نا. اللہ کے ہوں وعدے ہیں، ہاں تو ان کو اللہ تعالیٰ پورا کرے گا. ہوں تو یہ ساری چیزیں ایک بیچ میں پتہ نہیں چیز کوئی رہ گئی اور بتانا چاہ رہی تھی. ہاں چلیں یاد آتی تو بتاتی ہوں، دماغ سے نکل گیا. A person's arrogance hide کیا ہے؟ hinders، کیا ہنڈر ہے؟ him from accepting the truth. ہم، Jealousy prevents a person from accepting the truth. It is necessary upon a person to recognize the truth through the truth itself and not the person itself. Example, if your sister tells you the truth, you may not accept it because she is the one presenting it to you. Focus on the message. Knowledge is a great fadl of Allah. He bestows it upon whomever He wills. When a person is given this fadl, he should be grateful. He should show more ibadah. The ہم، Prophet ﷺ, when he was given the Quran, he would stand for hours and hours until his feet would swell. The people ہم، would say, "Why, when all of your sins have been forgiven?" He said, "Should I not be a grateful servant? ہم. More sins earn more punishment." یہ بالکل ایسی جیسے کسی درخت کے اوپر پھل زیادہ ہوتا ہے تو وہ اور جھکتا ہے نا. Hmm. یہ تو نہیں ہوتا کہ اور زیادہ تن جاتا ہے، Hmm. تو وہ جھکتا ہے. تو بالکل ایسی جس پہ جتنا فضل ہوتا ہے اس کو اتنا گریٹفل ہونا چاہیے. اللہ کا اتنا عبادت اس کی زیادہ ہونی چاہیے، عاجزی اس میں زیادہ ہونی چاہیے. اب دیکھو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بخشے بخشائے تھے نا، اللہ کے پیارے رسول تھے، آخری نبی تھے. حضرت عائشہ فرماتی بھی تھی کہ آپ اتنا کیوں روتے ہیں؟ آپ کی Hmm. داڑھی اس مبارک تار ہو جاتی، کیوں روتے ہیں؟ اللہ نے کیا، ہاں اللہ نے آپ کے سارے گناہ معاف نہیں کیے. تو کہتے تھے میں کیوں نہ گریٹفل ہوں. یہ دیکھو نا، Hmm. یہ لکھا ہوا ہے. He said should I not be a grateful servant. Hmm. تو یہ حضرت عائشہ کی بات کر رہی ہیں، جب پیپل ان کو کیا لوگ کہتے تھے کہ آپ اتنا کیوں کرتے ہیں کہ آپ کے پیر ہی سوج جاتے ہیں. Hmm. تو وہ اس لیے کہ وہ گریٹفل تھے نا، ہر چیز اللہ تعالیٰ نے جو ان کو دی تھی، اتنی عزت دی تھی، سب کچھ. Hmm. دشمن بھی بہت تھے، لیکن وہ تو ایک ٹیسٹ ہوتے ہیں نا کہ بندہ، یہ جو دشمن ہوتے ہیں نا یہی تو ہمارے درجات کو بلند کرتے ہیں. یہ جو ہماری پریشانیاں آتی ہیں، وہی میں بات کرتی کہ کوئی اکیلے رہتا ہے تو اس کو کوئی اجر نہیں مل رہا ہوتا، کیونکہ وہ تو Hmm. اکیلا ہے، اس کو تو کوئی وہ ہے ہی نہیں، تکلیف دینے والا نہیں ہے، تو اجر کہاں سے آئے گا. Hmm. تو عبادت اگر کرنی ہے تو وہ تو فارغ ہے، اس کو تو کوئی کام ہی نہیں ہے، تو ہر وقت تسبیح بھی کرتا رہے، ہر وقت نفل سجدے میں پڑھ، اس کو کیا ہے، وہ تو اکیلا ہے. Hmm. جب آپ فیملی میں سے یہ چیزیں نکالتے ہیں، ٹائم نکالتے ہیں اور سب کچھ کرتے ہیں ہر ایک کے حقوق دے کے، تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے نا، وہی جیسے میں کہی تھی کہ میری بیٹی رات کو بچوں کو سلا کے یہ کام کرتی تھی، اور اس کے Hmm. دماغ میں کچھ بھی نہیں ہوتا تھا، بس کو پتا ہوتا تھا کہ یہ میں نے آج سبمٹ کروانی ہے پوئم. Hmm. اور شام کو تھوڑا سا پوچھتی تھی، مما اس کا کیا مطلب ہے، اس کا مجھے جو پتا ہوتا تو میں بتا دیتی تھی. Hmm. بعد میں وہ کہتی ہے کہ میں جیسے ہی شروع کرتی ہوں تو مجھے ریویل ہونا شروع ہو جاتا. Hmm. یہ اللہ کا فضل ہے نا، اس کو فضل کہتے ہیں. میں شیئر جی کروں گی آپ سے، اگر اس نے کوئی بک چھپائی تو وہی میں انشاءاللہ آپ کو بھیجوں گی. جو ہے نا آپ لنک شیئر کیجیے گا. اگر حدیث کی بک بھی ابھی میرے پاس کتنی کاپیز تھی سب ادھر ادھر چلی گئی ہے نا. اچھا ہاں جو جو آتا ہے پھر وہ ایک ایک کاپی لے جاتا ہے. تو اس نے کچھ کاپیز ہمیں دی تھیں کہ آپ لوگ مطلب دینا چاہیں کسی کو، اپنے دوستوں کو. یہ تو ابھی Hmm. پھر آئیں گی تو انشاءاللہ میں آپ کو پوسٹ کر دوں گی. ٹھیک ہے، یہاں پہ فٹافٹ چیز مل جاتی ہے، کوئی مشکل نہیں ہوتی. جی انشاءاللہ. تو and more
تو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اب دیکھو مجھے اتنی خوشی ہوئی، میں نے کہا دیکھیں، اور اوپر سے میری اسٹوڈنٹ بھی ماشاء اللہ، حالانکہ میرا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے جو بھی اس نے کیا ہے، کچھ بھی نہیں کیا، لیکن یہ کرنے کے ساتھ ساتھ وہ کیا تو پھر مجھے زیادہ خوشی ہوئی کہ نہیں یہ آپ بھی کا تربیت میں بہت ہاتھ ہے نا، مطلب آپ بتاتی ہیں ماشاء اللہ، جو بھی ہوتا ہے ہمارے ذہن میں رہتا ہے، پھر ہم اس کے اوپر بلکہ اور ڈسکشن بھی کرتے ہیں. کئی دفعہ جیسے ویک ڈیز میں دوبارہ بھی بات ہو رہی ہوتی ہے نا، تو میں اکثر کہتی ہوں کہ جیسے ٹیچر نے ہماری بتایا تھا تو دیکھو ہم اس کو اس طرح لیں گے، تو ہم کافی دفعہ اسی پہ ڈسکشن بھی کرتے ہیں پھر آگے. پھر اس سے یہ ہوتا ہے نا کہ اب جیسے کوئی عام اگر ماں تربیت نہ کرے اور آپ ماں بھی حجاب نہ پہنے، یہ نہ کرے، تو پھر بچے بھی نہیں پہنتے ہیں نا، ہوں تو وہ بھی اسی طرح بال اوپن اور یہ تو سب چیزیں ہوتی ہیں. بہت سے آپ نے دیکھے ہوں گے نا جو جی مسلمان ہوتے ہیں بھی کچھ نہیں کر رہے، جی بلکہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ مسلمان ہے یا دوسرے ہیں. تو ہوں اس طرح کی چیزیں جو ہے نا، تو ابھی یہ بھی بہت بڑا ہے نا کہ آپ کا فیکٹر کہ آپ نے جاب اور سب کچھ آپ ریپرزینٹ کر رہے ہیں پوری امہ کو، جی ہے نا، جی پوری امہ ماشاء کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، تو وہ ایک بڑی وہ چیز ہوتی ہے، اچیومنٹ ہوتی ہے بہت بڑی. ہوں انزلہ کیا ہے؟ ریفرنگ ٹو دا قرآن Referring being to the sent. Quran, to the Quran being sent down, they said we only believe in the Torah, not the Quran. They said we only believe in the Torah, not the Quran. انزلہ جو ہمارے اوپر نازل ہوا ہے، اور جو ان کے اوپر نازل ہوا ہے وہ تورا کے لیے انزلہ کا لفظ کیوں ہوا ہے؟ کیونکہ تورا ایک ہی بار دی گئی تھی، ہے نا، جی پوری بک پوری ایک ہی دفعہ. لیکن ہمارے قرآن کے لیے تنزیل کا لفظ بھی آتا ہے اور انزلہ کا بھی آتا ہے. انزلہ کیوں آتا ہے؟ کہ وہ جب لوح محفوظ سے آسمان دنیا پہ لایا گیا تھا تو پوری کتاب لائی گئی تھی، اس کے لیے انزلہ کا لفظ ہے. اور وہ کب ہوا تھا؟ وہ رمضان کی 27ویں رات جو بھی ہم کہتے ہیں شب قدر میں ہوا تھا. قدر اور اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو آیا وہ نزلہ ینزل تنزیلا، ہے نا، تو وہ جی تنزیل ہے. ہوں اچھا انزلہ تو پھر کیا ہو جائے گا؟ مجہول ہو جائے گا نا. جی انزلہ انزلہ، یہاں زیر آئے گی مڈل لیٹر پہ اور شروع میں پیش آئے گی انزلہ، یہاں سب پہ زبر آ رہی ہے. جی علینا، یہ بات کون سا ہے؟ بات انزلہ ینزلو انزال، ٹھیک ہے. ہوں اور نزلہ ینزلو تنزیل، باب تفعیل. اور تفیل ان دونوں میں یہی فرق ہے، انزلہ کا مطلب ہے ایک ہی بار کوئی چیز کام کر دینا، ہوں اور تنزیل ہوتا ہے جیسے جیسے بادل آتے ہیں تو بارش ہوتی ہے نا، تو انزلہ اس کے لیے لفظ یوز ہوتا ہے، تنزیل نہیں ہوتا بارش کے ہوں لیے. تو وہ ایک ہی دفعہ پورا بادل برس جاتا ہے نا، تھوڑا تھوڑا کر کے یا تیز، وہ پورا خالی ہو جاتا ہے. ہوں اور اس میں بھی دیکھیں اللہ تعالیٰ کتنی بڑی قدرت ہے، اگر ایک ساتھ پانی پورا پلٹا دیا جائے زمین ہوں میں، ہے جی نا، تو کتنے لوگ ہوں مر جائیں بےچارے. تو وہ جی تھوڑا جو تھوڑا بھی پہلے، ہاں شروع میں تھوڑی تھوڑی ہوتی ہے، پھر آہستہ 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 بڑھتی جاتی ہے، پھر تھوڑی تیز ہوتی ہے، پھر تھوڑے ہوں ٹائم کے بعد وہ تھوڑی سلو سلو بھی ہو جاتی ہے. ہوں تو تاکہ لوگ اپنی جگہ پہ ہائیڈ ہو سکیں، جانور ہیں باقی چیزیں ہیں تو. اور ہوں جانوروں کو تو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی چیز دی ہے کہ ان کو پہلے ہی پتہ چل جاتا ہے. ان کی سینس مضبوط وہاں ہوتی ان ہے. کے سینسز ہوتے ہیں، وہ پہلے ہی جو ہے کوئی بھی زلزلہ آنے والا ہے کچھ بھی ہے ان کو پہلے ہی پتہ چل جاتا ہے، وہ اپنی اپنی پناہ گاہوں میں چلے جاتے ہیں. ان کے ہوں سینسز، انسان ہی ہے جو آخری منٹ تک کہتا ہے کوئی نہیں کوئی نہیں دیکھا جائے گا. ابھی کتنی ہوں وارننگز تھی پاکستان میں جو سیلاب آیا ہے، سب ہوں گورنمنٹ ان کو وارننگز دی ہوئی تھی کہ آنے والا ہے فلڈ، اور ہوں پھر بھی سیر و سیاحت کو نکلے ہوئے ہیں، پتہ ہی نہیں ہے. اور پھر ہوں کیا حالت ہوئی ان لوگوں کی، ہے نا، جی ناردرن ایریا میں. وہ جو ڈوب گئے ہاں 16 لوگ. ہاں جو بہت ڈیتھس ہوئی ہیں. ہوں تو کیوں ایسے جب وارننگ دی جا رہی تو کان رکھو ان کے اوپر، کیوں اتنا بھی کیا. تو انزل علینا، نازل کیا گیا ہم پر، وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ، یعنی ہم تو اسی پہ ایمان لائیں گے جو ہم پہ نازل ہوا ہے، اور باقیوں کا ہم کیا کریں گے؟ کفر بی، ہے نا، ہوں اس کے اوپر ہم کفر کریں گے. دیکھیے انزلہ نقصت اللہ آیا ہے نا، ہوں تو یہ حرف جر ہوتے ہیں فعلوں کے ساتھ آنے کے لیے، جیسے ہوں ذہبہ الہ ہوتا ہے نا، جی خرج من ہوتا ہے، تو اس طرح کا. تو یکفرون بما وراءہ، جو اس کے علاوہ ہے، اس کے علاوہ یعنی قرآن ہے نا، ہوں جی اس کا تو ہم انکار کرتے ہیں اور اپنے ہی رسول پہ ہی مان لائیں گے. اب اللہ تعالیٰ پتہ ہے کیا سوال کرے؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم اپنی کتابوں پہ ایمان رکھنے والے تھے اور اپنے ہی رسول پہ ایمان، تو تم نے اپنے انبیاء کو قتل کیوں کیا؟
اگر تم اتنے وہ ہو کہ ہم اپنے ہی انبیاء بھی مان لیں گے اپنی کتابوں میں، تو اپنی کتابوں میں کیوں تم نے سب رد و بدل کیا نا، کتابوں کو چینج کر دیا؟ ان پہ بھی تو ایمان نہیں لائے تھے نا، اپنی مرضی کے فتوے بناتے تھے، اپنی مرضی کے رولز بنا لیتے تھے، ان کے اندر کرتے تھے نا، چینجز کر دیتے تھے. تو یہ اللہ تعالیٰ ان سے پہ سوال کر رہے ہیں. ابھی تو تو تم کہہ رہے ہو نا کہ ہمیں ان کا یہ منافق کا ہے نا، یعنی یہی منافق ہوتے ہیں نا. ہاں، وہ الحق، حالانکہ وہ حق ہے، ہوں جو کچھ بھی نازل کیا گیا وہ حق ہے. اور وہ تصدیق کرنے والا لما معہم، کس کی تصدیق کرتا ہے؟ قرآن کس کی تصدیق کرتا ہے؟ پچھلے انبیاء کی تصدیق کرتا ہے کہ یہ انبیاء سارے آئے ہیں، ہے نا، اور ان کی امتوں کے ساتھ انہوں نے کیا کیا ہے نا، اور جو کتابیں ہیں ان کے اوپر کون کون سے، ہمیں تورات کا کہاں سے پتہ چلا؟ قرآن سے پتہ چلا. ان کو تو تورات بھی کوئی کتاب ہے، انجیل بھی کوئی کتاب ہے، ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے ہیں، باقی چیزیں کہاں سے پتہ چلی؟ ہمیں قرآن ہی تو تصدیق کرنے والا ہے نا. اور بنی جی اسرائیل نے کیا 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 اپنے انبیاء کے ساتھ وہ ہمیں قرآن سے ہی پتہ چل رہا ہے. جی تو وہ حق بھی ہے اور تصدیق بھی کرنے والا ہے. ابھی آپ اس کا میننگ پڑھیں گے نا، تصدیق کا، مصدقن لما معہم، جو ان کے پاس ہے، یعنی تورات اور انجیل، کتابوں کا تو بیڑا غرق کیا انہوں نے اپنی. ٹھیک ہے. اب یہاں سے ہم پڑھتے ہیں یہ والا انزلہ کیا ہے؟ اٹ واز سینٹ ڈاؤن، ریویلڈ اپون اس. چھپ گیا نا. چلیے آپ ایسے کریں، یہاں سے پڑھ لیں، سے پڑھ لیں. Raya gives meaning of in front of, besides, other than. Here it means besides or other than. So any other book besides the Torah, they don't believe in it. وراءہ کا مطلب ہے ادر دین. اچھا، اس کے بعد سو اینی ادر بک. Besides the Torah, they don't believe in it. بالکل. مصدقن. Sa'd Dal Kaf, the Quran confirms what came before the Torah. What came before I the Torah. مصدقن تو قرآن کیا ہے؟ کنفرمز کرتا ہے. ابھی جو میں نے بات کی ہے نا، مصدقن کا کیا مطلب ہے؟ کہ قرآن کنفرم کرتا ہے ہر بات کو، ہر نبی کو، کہ عیسیٰ بھی آئے تھے اور وہ دوبارہ بھی آئیں گے، ہے نا. قرآن سے ہی پتہ چلتا ہے نا کہ وہ دوبارہ بھی آئیں گے. جی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ اٹھا لیا تھا، وہ قتل نہیں کیے گئے، ہے نا. اور وہ ان کی ماں نے کوئی گناہ نہیں کیا، وہ اللہ کے کلمہ کن سے پیدا ہوئے. اور دیکھیں، کچھ نبی بھی جو ہوتے ہیں تصدیق کرتے ہیں. مثلا یحییٰ علیہ السلام جب آئے نا، تو وہ بھی، ان کو بھی مصدقن کہا جاتا ہے. تو وہ کس چیز کی تصدیق کر رہے تھے؟ کہ ان سے پہلے جو نبی آئے ہیں عیسیٰ علیہ السلام، وہ اللہ تعالیٰ کے کلمہ کن سے پیدا ہوئے ہیں. یحییٰ علیہ السلام نے تصدیق کی کہ وہ واقع ہی جو ہیں وہ اگر کسی کو شک ہے، کیونکہ قرآن تو ابھی آ کے بتا رہا ہے نا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے کلمہ کن سے پیدا ہوئے ہیں. اس وقت تو کوئی ایسی بات نہیں تھی نا. تو نبی نے آ کے تصدیق کی، یحییٰ علیہ السلام نے لوگوں کو بتایا کہ یہ جو عیسیٰ علیہ السلام ہے یہ اللہ تعالیٰ کے کلمہ کن سے ہیں. ٹھیک ہے. کن فیکون، تو کن کہنے سے اللہ تعالیٰ اپنے بہت سارے کام کر دیتے ہیں. اچھا، تو اب یہ جو بنی اسرائیل ہیں، یہ حضرت عیسیٰ کو ماننے والے ہیں یا حضرت موسیٰ کی طرف سے ہیں؟ میں آپ کو بتاتی ہوں. بنی اسرائیل جو ہے نا، انہی کے اندر عیسیٰ علیہ السلام بھی آئے تھے، بنی اسرائیل کے اندر ہی آئے تھے. حضرت عیسیٰ کو بھی بنی اسرائیل کے اندر ہی بنایا گیا تھا، نبی بنایا گیا تھا، انہی کی ہدایت کے لیے. عیسیٰ علیہ السلام بھی رسول ہیں، اور اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام بھی رسول ہی ہیں. تو یہ رسول جو عیسیٰ علیہ السلام آئے ہیں، یہ بنی اسرائیل کی طرف ہی مبعوث ہوئے ہیں. اچھا. ٹھیک ہے. اور ان کے اوپر بک انجیل آئی تھی، اور انجیل کے اندر کوئی نئی باتیں نہیں تھی، وہی تورات میں جو باتیں تھی وہی تھیں، بس ان کے اوپر عمل کیسے کرنا ہے، کس طریقے سے حکمت سے عمل کروانا ہے، وہ انجیل میں تھا. اچھا. احکام تو ایک ہی ہے نا. قرآن میں بھی وہی ہے، کچھ آگے تھوڑا بہت وقت کے لحاظ سے، لوگوں کے اس کے لحاظ سے تھوڑی چینجنگ کی گئی، لیکن باقی تو وہی ہوتا ہے. تو یہ اب بنی اسرائیل کو جو تھا، وہ عیسیٰ علیہ السلام آئے تو ان سے وہ خار کھا گئے. کیوں کھا گئے؟ وہ تو بنی اسرائیل تو وہ اپنے انبیاء کو مارنے والی تھی نا، مطلب قتل کرنے والے. کب سے انبیاء آ رہے تھے ان کو، تو ان کو بھی قتل کرنے کی کوشش کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بچا لیا.
وہ بھی ان کو مارنا چاہتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے رسول کو بچاتے ہیں اور ان کو اوپر اٹھا لیا، اور اس کی جگہ ایک اور بندہ آیا جو سیم انہی کی شکل کا، عیسیٰ علیہ السلام کا، جی تو انہوں نے اس کو عیسیٰ علیہ السلام کر کے پھانسی بھجوا دی. اور جیسے وہ بنی اسرائیل کا ہم انہیں زیادہ تر جیوز سمجھتے ہیں نا، تو جو کرسچنز ہیں تو پھر وہ بھی وہیں سے ہیں. نہیں، کرسچین پھر وہ ہے نا جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو فالو کیا. ہوں کرسچین وہ ہیں جنہوں نے عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لائے. بنی اسرائیل تو نہیں لائی تھی نا. ہوں عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان کون لائے تھے؟ انصار اللہ. من انصار اللہ، کون ہے جو اللہ کے لیے، اللہ کا دین پھیلانے کے لیے میری مدد کرے گا؟ ہوں انصار اللہ ہوتا ہے تو مدد کرنے والا. تو جو تو وہ کرسچنز ہیں وہ پھر بنی نہیں، اسرائیل کے. وہ آپ وائٹ کپڑوں والے جنہیں کہتے ہیں ہواری، جنہیں کہتے ہیں، ہوں وہ بہت زیادہ نہیں تھے. ہوں چھوٹی سی جماعت تھی جو عیسیٰ علیہ السلام پہ ایمان لائی تھی. ہوں ٹھیک ہے. باقی نہیں، باقی بنی اسرائیل جو تھے وہ نہیں لائے تھے. تو وہ ہواری وہ بھی بنی اسرائیل ہی تھے. پھر وہ جب اس نبی کو فالو کیا تو ظاہر ہے وہ اس نبی کو فالو کرنے کی وجہ سے عیسائی کہلائے نا. ہوں سمجھ آئیے؟ جیسے تو نبی یہ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ کیسے ہو گئے پھر؟ جی، یہ پھر کرسچنز اتنے زیادہ کیسے ہو گئے؟ یہ اپنے دین کی بہت اشاعت کرتے ہیں، آپ کو نہیں پتا، بہت کرتے ہیں. یہ تو پیسہ خرچ کرتے ہیں. جہاں ہوں غریب لوگ دیکھتے ہیں وہاں جا کے ان کو، جہاں کھانے کو نہیں ہے کچھ نہیں ہے، وہاں پہلے ان کو تباہ کرتے ہیں اور پھر اس ہوں کے بعد جا کے ان کو پیسے دیتے ہیں، اور وہاں جا کے ان کو پھر کرسچین بناتے ہیں. لوگ بےچارے کیا کریں، مسلمانوں کو بھی بنا لیتے ہیں کرسچین. ہمارے ہوں غریب دیہات جو ہیں، جو چھوٹے چھوٹے ہوں بالکل بارڈر لائن کی طرف ہیں، جہاں پہ آسانیاں نہیں ہیں، تین لوگ ابھی تک بےچارے وہ رہتے ہیں، تو ہوں ان کے پاس جاتے ہیں، ان کو جا کے پیسہ دکھاتے ہیں اور ان کو مسلمان سے کرسچین بنا لیتے ہیں. ہوں یہ بہت بڑا مشنری ہے ان کی، یعنی کیا کہنا چاہیے جو ان کے کام کر رہی ہے. ہوں یہ تو ویکینڈ اپنا 5 دن کام کرتے ہیں، ویکینڈ پہ یہ باہر نکلے ہوتے ہیں اپنے دین کے لیے. ہوں سمجھ آئیے؟ اور جی ہر گھر جا کے پمفلٹ دیتے ہیں اور لوگوں کو بتاتے ہیں. ہوں ہم جاتے ہیں؟ ہم بالکل بھی نہیں جاتے. ہم جاتے ہوں ہیں ہم جا کے کچھ چیز ان کو دیں؟ ہوں نہیں جاتے. ہم کہتے ہیں کہ ڈرتے ہیں نا ہم لوگ. جبکہ ناراض یہ بھی ہے لوگ. کہ مطلب مذہب کی تبلیغ کرنا اور اس کو پھیلانے میں مطلب یہ تو ہماری ذمہ داری ہے ایک طرح کی. ذمہ داری تو بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے. ہوں تو وہ پھر ہر کوئی اپنے اپنے اس پہ کر رہے ہیں نا، لوگوں کے گھروں میں جا کے تو نہیں بول رہا نا، پھر وہ تو ناراضگی کے ڈر سے نہیں جاتے. ہم تو ہمارے ہو تو ہم تو حجاب بھی نہ پہنے، ہم تو اپنے نام بھی چینج کر لیں. بہت سے لوگ کر لیتے ہیں کمزور ایمان کر والے. لیتے ہیں جی. تو وہ تو اپنا مو اور پتہ نہیں محمد نام ہی نہیں رکھتے. ہاں. ہوں؟ ہماری میٹنگ میں بھی ایک ہوتا ہے نا، تو اس کو سب وہ محمد اس کا نام ہے تو اس کو مو مو بولتے ہیں، تو میں تو کبھی نہیں بولتی، میں کہتی میرے بیٹے کا ہوں. نام محمد اظہر ایوب تھا بڑے والے کا، تو شروع میں محمد تھا نا، تو یہاں آیا تو فرسٹ نیم محمد ہی بننا تھا، ہے نا. تو وہ ہوں اس نے مڈل کر لیا. ہوں پاسپورٹ یہاں کا بنوایا تو اس کو مڈل میں ڈال دیا اس نے. تو ہوں آپ اس کو اظہر ہی کہتے ہیں صاحب. ہوں تو اس طرح میرے ہسبینڈ کو ملک کہتے ہیں، ان کا ملک ہے شروع، ملک محمد ایوب. ان کا پہلے ہی محمد مڈل میں ہی تھا، ہوں سر نیم پہلے تھا. تو اس طریقے سے وہ چلتا ہے، پھر لوگ چینج کرتے ہیں اپنے. تو ہولیے چینج کر لیتے ہیں، لباس چینج کر لیتے ہیں، میرے کو پتہ ہی نہیں چلتا. اٹھنا بیٹھنا سب. لیکن کم از کم اپنا انر تو چینج نہ کرے نا، اندر سے تو مضبوط رہے نا، اللہ سے، اللہ کے وفادار رہے نا. جان بچانے کے لیے یا کچھ اس طریقے سے اگر آپ کرنا بھی چاہتے ہیں اوپر سے، فرض کرے آپ کی جان کو خطرہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی، اور اللہ تعالیٰ نے آیت بھی اتاری ہے کہ دل تمہارا ایمان پہ مطمئن ہونا چاہیے، پکا ہونا چاہیے. اوپر سے چاہے جان بچانے کے لیے تم کہہ دو کہ آئی ایم ناٹ اے مسلم. سمجھ آئیے؟ جی. ایسی ایسی آیات قرآن میں موجود ہیں اور ایسے ہوں واقعات ہوئے. ہوں اگر آپ کی جان کو خطرہ ہے کہ کوئی آپ کو مسلمان سمجھ کے اڑا دے گا تو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن اندر سے پکے رہو. ہوں ٹھیک ہے. تو ہوں اس میں پھر یہ آ جاتا ہے کہ آپ تھوڑا بہت اپنا جیسے کرنا، جیسا علاقہ ہو، مثلا آپ ابھی نقاب پہن کے گھوم رہے ہیں اور وہاں پہ آپ کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے، بہت کچھ کیا جا رہا ہے نا، تو ہوں آپ اس طرح کا اولیاء کیوں رکھتے ہیں؟ جتنا آپ رکھ سکتے ہیں اتنا رکھیں. ہوں اسلام یہ تھوڑی کہتا ہے کہ نقاب پہن کے گھومو. اسلام ہوں کہتا ہے ہیڈ کورنگ ہونی چاہیے، ہوں چیسٹ کورنگ ہونی چاہیے، ایک اچھا سا لباس ہو، ڈھیلا ہوں ڈالا ہو، جب باہر نکلے ٹائٹ لباس نہ ہو اور ہوں تھن نہ ہو کہ پہن کے بھی ننگا ہی لگے بندہ.
ہاں تو بہت وہ لوگ سیکھ کپڑے پہن لیتے ہیں. ہاں بالکل ایسی میں تو فوراً چینج کرواتی ہوں اپنی بچیوں کے. اگر اس طرح کی کچھ آج کل فراکس سے آ گئی نا تو وہ تھوڑی سی چھوٹی ہوتی ہے سائز میں, تو میں نہیں پہنے دیتی, میں پیچھے سے پورا کور ہونا چاہیے باہر نکلے, جی. اور نہیں پہنے دیتی چھوٹے. تو جو بھی آپ نے ٹراؤزر پہنا ہوا نیچے اس کے اوپر تھوڑا سا لمبا ہی ہونا چاہیے, کور ہونا چاہیے. پھر آپ کا سلیوز تو چھوٹی والی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, وہ تو آپ کی فلی ہوتی ہے. صحیح ہے نا. اور ہیڈ کورنگ پورا سارا وہ تو ہے, تو ماشاء اللہ وہ زیادہ گریسفل لگتا ہے بندہ نہیں. جی. اور نہ بھی لگے تو کوئی نہیں, اللہ تو راضی ہے نا. جی. بعض لوگ نہیں بھی کرتے کہ گریسفل نہیں لگتے, ہم پہ سے جچتا نہیں. آپ کریں اللہ کو خوش کریں یا بندوں کو کریں. جی. تو کل سے فلیما دین وائے تک تلون, اب دیکھیں گے وہ اللہ تعالی نے بات بتا دی. پڑھیں اس کو ذرا, کون پڑھ رہا ہے؟ قل say Falima, then why taqtuluna, you all kill Anbiya'a, prophets, Allah min from qablu before, in if kuntum you were mu'mineen believers. ڈس بلیورز مشرقی کافرین ہوتے ہیں نا, ہے نا. اور مومنین کون ہوتے ہیں؟ جو بلیورز ہوتے ہیں. اگر تم اتنے ہی اپنے انبیاء پہ ایمان لانے والے تھے, بڑا کہہ رہے ہو کہ ہم تو اپنے انبیاء پہ ایمان لائیں گے, اپنی کتابوں پہ ایمان, تو تم کیوں ان کو قتل کرتے تھے؟ لیما کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وائے. دیکھیں اصل میں یہ ہوتا ہے لیما, یہ ماں ہوتا ہے, لیکن جب کوشچن کے لیے آتا ہے تو اس کو الف گرا دیتے ہیں, تو یہ بن جاتا ہے لیما. اب آپ اس کو اس طرح لکھ لیں یا چھوٹا کر کے لکھ لیں, یوں لکھ لیں, یہ لیما ہی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ دین لیما, لیما وائے تک تلونا. ٹھیک ہے. اب یہ تو کوئی اثر نہیں ڈالتا نا, تو تک تلونا ہی ہے. اب یہ فعل ہے, یہ فاعل ہے, اور یہ انبیاء اللہ ہی, یہ آپ کا مرکب اضافی بن کے کیا بن گیا؟ اس کا مفعول بن گیا. مفعول بن من گیا. قبل, اس سے پہلے, بیفور, فرام بیفور تم یہ کیوں کرتے تھے؟ اپنے انبیاء کو کیوں قتل کرتے؟ یعنی اللہ تعالیٰ سب سن رہے ہیں نا ان کی باتیں, بلکہ باتیں کیا سن رہے ہیں تو ان کے اندر جو ہے وہ بھی جانتے ہیں کہ وہ کیا سوچتے ہیں. تو یہ جو اگر سب باتیں آتی تھیں پھر اس کا جواب کیا ہوتا تھا؟ جواب کو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ کے بتاتے تھے نا, ہے نا, ان کو, اور وہ سنتے بھی تھے, اور پھر ایک دوسرے کی طرف دیکھتے تھے کہ یہ تمہاری باتیں ہو رہی ہیں. یعنی ان کو سانپ سونگ جاتا تھا نا, چور کی داڑھی میں تنکا, تو یہ تو باتیں ہماری ہیں, اب یہ اوپر کیوں پہنچ گئی ہیں, اور یہ کیسے جواب آ رہے ہیں, اور کیا ہو رہا ہے. اور نبی پہ تو جو نبی پہ ریویل ہو رہا تھا, انہوں نے وہ بتانا تھا لوگوں کو, پڑھ کے سنانا تھا. دیکھیں کتاب جو ہوتی ہے نا, وہ کتاب کا کے ساتھ ٹیچر بھی آتا ہے. اگر صرف کتاب سے علم آ جاتا تو ساری دنیا کتاب سے علم لے لیتی. کتاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ آئے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس نے پڑھایا, ان کے استاد کون تھے؟ روح القدس سے, وہ ان کو پڑھاتے تھے. ٹھیک ہے. اور پیچھے معلم, بڑا معلم کون تھا؟ وہ اللہ تھے. کس وقت کون سی آیت بھیجنی ہے, کون سا وقت, کس وقت ڈارس بندانی ہے, کس وقت ان کو کوئی آرڈر دینا ہے, کس چیز سے روکنا ہے, وہ سب ہوتا تھا. تو اب یہاں پہ جب انہوں نے یہ باتیں کی نا کہ ہم تو صرف کیا کریں گے, یہ دیکھیں ذرا, ہم کیا کریں گے, انزل علینا, جو نازل کیا گیا ہم پہ, وہ یکفرون, اور ہم کفر کرتے ہیں اس ساتھ اس چیز کے جو اس کے علاوہ ہے. حالانکہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وہ جو ہے یہاں پہ حالیہ ہے, وائل کا معنی ہے. دیکھیں وائل کا معنی آ رہا ہے, وہ حالیہ ہے. حالانکہ وہ جو ہے وہ اٹ مین قرآن, وہ حق ہے. اور اٹ قرآن کے لیے ہو سکتا ہے نا, نبی کے لیے تو اٹ نہیں آئے گا نا. جی. ہوا نبی کے لیے تو ہی آتا نا, وائل ہی. اب اٹ آر جس کا مطلب قرآن کی بات ہو رہی ہے کہ وہ حق ہے. یہ ساری باتیں آپ کو گرامر سکھاتی ہے. یہاں پہ اٹ آ رہا ہے تو یہ کتاب کے لیے ہے. ٹھیک ہے. حق ہے اور تصدیق کرنے والا ہے. تصدیق کرنے والا کیا ہے؟ قرآن. لما, کس چیز کو, واسطے اس چیز کو, فار وٹ ایور معاہم, جو ان کے پاس ہے, ود دیم. تو پھر یہ ساری ڈیٹیل آ گئی. اب یہ بھی جواب اللہ نے دے دیا. انہوں نے جب بات کی فوراً وہی آ گئی. کیوں ایسا کریں, ان کو بولو یہ ایسے کیوں کہہ رہے ہیں. اچھا اب دیکھیں یہاں سے پڑھیں, اللہ questions there. Allah questions their assertion that they only believe in the Torah. Then why did you kill the prophets of Allah if you were truthful?
The Bani Israel either disbelieved in the messengers or killed them because they reminded them of what was in the Torah. If they really believed in the Torah, they would not have killed them. Killing of anyone, especially the messengers, was against the teachings of the Torah. The reality is that you don't accept the truth. The Bani Israel at the time of the Prophet are being addressed in this ayah. They are असल बात तो ये है कि इंसान ट्रूथ को एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहता, वो अपनी मनमानी करना चाहता है। ये सारा जितना भी करता है ना, बंदा बहाने बनाता है, बातें बनाता है, तो अल्लाह बंदा जो है वो ट्रूथ को एक्सेप्ट नहीं करता। आप देखते होंगे, आप कोई सच्ची बात करें, बच्चे नहीं मानेंगे, बात दफा नहीं मानते, वो बंदा और भी है वो नहीं मानेगा, वो बहाने बनाएगा, वो रिश्ते पेश करेगा, बहस करेगा, तो वो एक्सेप्ट नहीं करना चाहता। अगर वो एक्सेप्ट करना चाहता है तो फिर तो बात बहस खत्म ही हो जाती है ना। आपने बताया, उसको समझ आ गई कि ये सही है, मुझे मान लेना चाहिए, और वो नहीं मानता तो फिर तो उसको कोई मनवा ही नहीं सकता। ठीक है, मानने वाला तो खुद ही मान लेता है। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम पेश किया तो कितने लोग खुद ही मान ले आए। मदीने आए तो मदीने में भी कितने जो ईसाई थे वो इस्लाम ले आए, है ना, तो खुद ही मान ले आए। जिनमें मानना होता है बगैर कहे भी मान जाते हैं। द बनी इसराइल एट द टाइम ऑफ द प्रॉफिट आर बीइंग एड्रेस्ड इन दिस। जी ये किससे एड्रेस हो रहा है? जितना कुछ कहा गया है पीछे बनी इसराइल के, जितना भी कितना ज्यादा आयात आई है ना, ये आखिरी आखिरी था मामला, मैंने आपको बताया था बनी इसराइल का। तो ये सारा किन से खिताब हो रहा है, किन को एड्रेस किया जा रहा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो बनी इसराइल थे, जो वहां से अपने अपने जहां पे रहते थे, फलस्तीन वगैरह में, जिधर भी इनके मुल्क थे, कंट्रीज थे, वहां से ये माइग्रेट करके मदीने में आ गए थे कि यहाँ पे वो आखिरी नबी आने वाला है। ठीक है, और जी जाहिर है वो हमारी जनरेशन में आएगा तो हम इधर ही पहले आके आबाद हो जाते हैं। 100 साल पहले आके आबाद हो गए थे, और जब वो नबी आए तो वो तो दूसरी लड़ी में आ गए, जी है ना, शरीकों में आ गए। वो जो पाकिस्तान में कहते हैं शरीका, तो वो तो शरीके में आ गए, तो फिर इनको हसद हो गया, फिर उन्होंने मानना ही नहीं था। तो अब ये अल्लाह ताला सारी बातें जो है ना, ये उन्हीं बनी इसराइल से कर रहे हैं जो 100 साल पहले आके मदीने में आबाद हो गए। ये अब्दुल्ला बिन उबई मुसलमान तो हो गए थे, लेकिन अंदर से तो वही थे ना। जी वो तो उनके भेद लेने के लिए, उनकी जासूसी के लिए वो सारे अंदर बैठे रहते थे मुसलमान बन के। अंदर से तो अल्लाह ताला ने कहता है इनका ईमान तो कबूल ही नहीं है मुझे। अच्छा, अब यहाँ पे क्या है जरा सा पढ़े। दे आर नॉट द वंस हु किल्ड द प्रॉफिट्स। They are not the ones who killed the prophets, it was their ancestors. They were trying to do the same with the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If one approves of an action, it is the same as if one did the action. They approve the actions of their forefathers. The scholars of the Bani Israel altered the words of the Torah so the book does not remain today. ये सारे उनके काम है, ठीक है ना। तो ये अब है वलकद जाअकुम मूसा बिल बैयिनात। अब मूसा अलैहि सलाम का जिक्र हो रहा है, ठीक है। और मूसा अलैहि सलाम जो है, अभी इन्हीं के अंदर मूसा भी आए हैं ना, है ना। और जी अल्लाह के वो उनके पास 9 मुअजिज़ात थे, है ना, अल्लाह ताला की निशानियां। बैयिनात क्या होती हैं? क्लियर प्रूफ्स होते हैं जो अल्लाह ताला देते हैं ताकि लोग मेरे नबी के ऊपर ईमान ले आए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो क्लियर प्रूफ था वो कुरान ही था, जो आज तक है, जी और बगैर किसी उसके है कि उसमें कोई नहीं किया गया। तो सुम्म तखज़्तुमुल इजला मिन बादी, फिर उन्होंने बछड़ा बना लिया। यहाँ से बाद में पढ़ने जी जी क्या पढ़ना है? असल में मेरे गेस्ट आए, उन्हें समझ जी जी जाना है। करूँगा। आपने बहुत पढ़ा दी है, ठीक है। हाँ ठीक है, इतना ही ना। तो फिर इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट टाइम याद रखूंगी। मैं तो कल भी क्लास लेने की कोशिश कर रही थी, लेकिन पता नहीं टाइम किधर जाता है, कुछ पता ही नहीं चलता। जी जी मैं बिल्कुल। वॉक के लिए भी नहीं निकल पाती, घर में ही टाइम पता नहीं इधर से उधर कहाँ चला जाता है। ठीक है, जी तो ओके, इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीक मिलते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि फी वबरकातुहू। अमानिल्लाह। और बच्चे इतना ही एब्जॉर्ब कर पाते हैं, इससे ज्यादा मैं पढ़ूंगी तो फिर वो भी इधर उधर होने शुरू हो जाते हैं। जी सही जी है, तो जी जी ठीक है, ओके, फी अमानिल्लाह। अल्लाह हाफिज। Allah अल्लाह Hafiz. हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।